ओके, ठीक है। स्क्रीन क्लियर है ना गर्ल्स? दिखाई दे रहा है ना आप लोगों को? ओके, ठीक ठीक। अच्छा, चलिए विल गो अहेड नाउ। नाउ लेट अस टॉक अबाउट कुबा मस्जिद। ठीक है, कुबा मस्जिद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो है मदीना, प्रॉपर मदीना एंटर होने से पहले क्या हुआ था? व्हेन डिड रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो है कुबा मस्जिद में एंटर हुए थे? इंशाल्लाह विल ट्राई टू नो अबाउट दिस वन। पहली चीज, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कुबा मस्जिद एंटर कब हुए थे? द प्लेस कब एंटर हुए थे? वी आर नॉट अवेयर ऑफ द डेट्स, बिकॉज वो जमाने में जो है डेट्स नहीं थे, ईयर नहीं था, डेट्स नहीं था। ईयर को किस तरह याद करते थे लोग? बेस्ड ऑन द इंसिडेंट। एक इंसिडेंट हुआ था तो बेस्ड ऑन दैट इंसिडेंट ही वो याद करते हैं। जैसे कि अमुल फील, राइट, मतलब द ईयर ऑफ एलिफेंट, द ईयर ऑफ एलिफेंट जो अब्राहा का होता है इंसिडेंट, उसी साल में जो है आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पैदा होते हैं। तो उनकी पैदाइश किस तरह याद किए थे? आमुल फील। उसी तरह जो है उनके, इफ यू जस्ट सी आमुल हुज्न, अगर आप देखेंगे ये कब हुआ था, मिराज का वाकया कब हुआ था, इफ एट ऑल यू वांट टू आस्क, तो आमुल फील एक है, आमुल हुज्न इज द ईयर ऑफ सॉरो। द ईयर ऑफ सॉरो कब हुआ था? 10th ईयर ऑफ नबूवत के 10वें साल में हुआ था। उसके बाद ही जो है, लेकिन 1-2 इयर्स में ही जो है आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जो है मेराज को बुलाते हैं अल्लाह सुब्हानहू व तआला। इसराउल मेराज का वाकया होता है। तो विद दिस वी विल बी नोइंग इट बेस्ड ऑन इंसिडेंट, नॉट बेस्ड ऑन, not based on the dates. There were no dates at that point of time. ईयर को पहचानना भी मुश्किल था, ठीक है, सो दैट वी डोंट नो। दूसरी चीज जो है, रब्बुल अव्वल में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वहां पे आए हैं या नहीं, वी डोंट नो मच ऑफ द एग्जैक्ट डेट। एग्जैक्ट डेट हमें नहीं पता कि रब्बुल अव्वल के कौन से, मोस्ट प्रोबेबली 8th और 9th जो है, 9th ऑफ रब्बुल अव्वल, वी कैन से दैट रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो है वहां पे आए हैं। दूसरी चीज ये भी आता है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब आए थे मदीना, इट वाज नून, दोपहर का था, मतलब एकदम शदीद धूप थी। यूजुअली अंसार्स का क्या था, द मोमेंट दे केम टू नो कि अंसार्स को जब पता चला कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो है हिजरत करने वाले हैं, दे वर सो हैप्पी, सो एक्साइटेड कि एवरी डे वो जाते थे, पूरे बच्चे बड़े सब सुबह में चले जाते थे, जाकर इंतजार करते थे क्या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आते थे। तो दोपहर तक, दोपहर तक वो इंतजार करते थे। एंड देन जब शदीद धूप बढ़ जाती थी, दे यूज्ड टू गो बैक टू देयर होम, वापस अपने घर चले जाते थे। सो जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आए थे, वो था, इट वाज इन द आफ्टरनून, एंड दिस वाज ऑन मंडे। देखिए, अगर आप गौर करेंगे, कुरान शरीफ जो नाजिल हुआ था, ओके, कुरान शरीफ जो फर्स्ट आयतें नाजिल हुए थे, इट वाज इन द मंथ ऑफ रमजान एंड इट वाज ऑन मंडे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो पैदाइश हुई थी, इट इज अगेन ऑन मंडे। जो रोजा हम रहते हैं, दैट इज अगेन ऑन मंडे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो है अगेन ही कम टू मदीना, अगेन इट इज ऑन मंडे। सुभान अल्लाह, हाउ द डेज आर कोइंसिडेंट। ओके, आप ये देखेंगे, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो है मस्जिद बनते वक्त, कुबा मस्जिद बनते वक्त, whom he had met, क्या हुआ था? ओके, मदीने में जो है छोटे छोटे विलेजेस थे, मदीने में जो है छोटे छोटे विलेजेस थे। और उसी तरह जो है मक्का से जब आते हैं लोग, द फर्स्ट प्लेस जो एंटर होते हैं वो है कुबा। कुबा इज द फर्स्ट प्लेस जहाँ पे दे विल बी एंटरिंग टू दैट प्लेस। तो कुबा में जो है आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो है पहले लोगों से मुलाकात करते हैं। ओके, द फर्स्ट पर्सन जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिसके घर में स्टे किए थे, वो थे कुलसुम इब्ने अल हिद्म। ओके, कुलसुम इब्ने अल हिद्म वाज अ पर्सन। ये एल्डरली पर्सन थे, बुजुर्ग आदमी थे। और ये कौन से ट्राइब के हैं? अम्र इब्ने औफ जो है ये ट्राइब के थे। और ये पहले सहाबी थे जो मदीने में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आने आए थे, तो उसके बाद इनका इंतकाल होता है। द फर्स्ट सहाबी ऑफ मदीने में आने के बाद जो है इनका, मतलब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब मदीना आए थे, उसके बाद इनका इंतकाल होता है, राइट। तो इनको मौका मिला था आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ऑनर करने का। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीने में एंटर नहीं हुए हैं, कंप्लीट द सेंटर ऑफ मदीना एंटर नहीं हुए हैं। ही हैज जस्ट एंटर्ड, मतलब व्हाट डू यू से, व्हेन इट कम्स टू मक्का, वाया मक्का डायरेक्शन में द फर्स्ट कम्स टू कुबा, उसके बाद ही जो है मदीना, द
prime Medina comes into picture. ओके। और दूसरी चीज ये भी कहा जाता था कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम साद इब्ने खैतमा, ये आदमी के घर में भी स्टे किए थे। इससे भी हमें पता चलता था, क्योंकि रात जो है आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो है कुलसुम इब्ने अल हिद्म के घर में रहते थे, और दिन में साद इब्ने खैतमा के घर में रहते थे दिन में। क्योंकि इफ यू से जस्ट सी, कुलतुम जो है ही वाज मैरिड मैन, उनके पास औलाद थे, बच्चे थे, तो रात में वहां पे नहीं स्टे करते थे। ओके, रात में वहां पे स्टे नहीं करते थे, लेकिन वो यूज्ड टू स्टे लाइक दैट। तो अब यहाँ पे साद है, ही वाज अ बैचलर, राइट। तो मोस्ट ऑफ द टाइम जो है गेस्ट आते थे, तो दिन में साद के घर में रहते थे और रात में कुलसुम के घर में रहते थे। ठीक है, दिस विल बी नोइंग इट। साद के घर में क्यों रहते थे? बिकॉज बहुत सारे लोग आते थे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मुलाकात करने, गेस्ट आते थे, बातचीत होती थी, एवरीथिंग। तो फॉर दैट रीजन ही प्रिफर्ड स्टेइंग ओवर देयर। अब नाउ लेट अस नो कुबा मस्जिद किस तरह बनी गई है। कुबा मस्जिद इज अगेन एक मीनार। ओके, एक मीनार का है। द नेक्स्ट डे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आए थे, इट वाज ऑन मंडे ही केम। अब गौर करें, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो है कब आए थे? मंडे आए थे। मंडे आने के बाद द नेक्स्ट डे व्हाट ही डिड, स्टार्टेड, फर्स्ट चीज जो है मतलब कुबा में मस्जिद बनाना स्टार्ट किए थे। द फर्स्ट थिंग व्हाट ही डिड वाज मस्जिद बनाना स्टार्ट किए थे। और एट द सेम टाइम जो है आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो है जुमा का नमाज जो है ही गोज टू अनदर प्लेस, जहाँ पे वो जुमा की नमाज पढ़ते हैं। तो बेसिकली कहा जाता है कि द फर्स्ट मस्जिद जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बनाए हैं वो था कुबा मस्जिद। पहली मस्जिद जो बनाई गई है आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, दैट वाज कुबा मस्जिद। ये याद रखें। लेकिन यहाँ का फाउंडेशन वो डाले थे, कुबा मस्जिद का फाउंडेशन डाले थे, और थोड़ा हेल्प हुआ था, मतलब थोड़ा बनाए थे। लेकिन व्हेन इट कम्स टू मस्जिद नबवी जो है, राइट फ्रॉम द फर्स्ट टू द एंड, पूरा का पूरा जो है मस्जिद बनाना कंप्लीट, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वाज बीन इन्वॉल्व्ड। ओके, ये चीज याद रखें, ही वाज बीन involved in the complete in the foundation of the masjid when it comes to masjid nabawi। अच्छा, वन मोर इम्पोर्टेंट थिंग ये देखेंगे कि कुरानी शरीफ में जो है वी गेट लॉट ऑफ आयतें विच आर अगेन रिलेटेड। बहुत सारे आयतें हमें आते हैं विच आर अगेन रिलेटेड टू व्हाट यू से द मदीना पीरियड हो या मक्की पीरियड हो। दैट इज व्हाई ऑलवेज टेल के मेक श्योर कि जब भी हम लोग पढ़ते हैं ना, कुरानी शरीफ पढ़ने से पहले जो है, दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट दैट वी नीड टू नो द सीरा। सीरा क्यों जरूरी है अगेन? बिकॉज वाकयात हमें पता चलता है कि ये आयतें कहाँ पे नाजिल हुए। व्हाट वाज द रीजन व्हेन इट वाज बीन रिवील्ड, नाजिल होने का रीजन क्या है? ओके, ये आयत नंबर 107 आता है, ये गौर से सुने। अल्लज़ीन तखज़ू मस्जिदन दिरारा। देखिए, एंड देयर आर दोज हिपोक्रेट्स, मतलब ऐसे भी हिपोक्रेट्स रहते हैं हु टुक फॉर देमसेल्फ अ मॉस्क। ये लोग क्या करते हैं, मतलब पता पता है हिपोक्रेट्स क्या करते हैं? मतलब ये लेटर ऑन सीरा में आपको आता है, लेटर ऑन सीरा में आता है। अभी फिलहाल जस्ट ट्राई टू अंडरस्टैंड दिस वन। एक मस्जिद दरार, ओके, मस्जिद दरारा इज वन मस्जिद जहाँ पे जो है मुनाफिक लोग जो है बनाते हैं। ओके, मुनाफिक लोग बनाते हैं। बनाकर वो रीजन क्यों बनाते हैं कि है ना दीन इस्लाम को किस तरह तोड़ेंगे, किस तरह हम लोग दीन दीन को जो है फैलाने से रोकेंगे। फॉर दैट रीजन दे दैट वाज अ मेन प्लेस। यूजुअली क्या होता है जब भी मस्जिद बनते हैं, मतलब यूजुअली क्या होता है, लोग जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यहाँ पे आए थे तो बहुत सारे लोगों को पसंद नहीं था। तो व्हाट दे यूज्ड टू डू, दे यूज्ड टू मतलब ग्रुप्स के जैसा। मुनाफिक का लीडर कौन है? अब्दुल्ला इब्ने उबैद। अब्दुल्ला इब्ने उबैद जो है जो लीडर है, तो बेस्ड ऑन दो सेट ऑफ पीपल सबका कान भरता था कि डोंट गो फॉलो हिम, डोंट फॉलो हिम, ये चीजें काम करता था। लेकिन इनफैक्ट रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने जो है, अब मतलब दीन कबूल करे जैसा ही इज टू एक्ट। सो बिगेस्ट मुनाफिक जो है वो है अब्दुल्ला इब्ने उबैद। ठीक है, तो अब एक मस्जिद बनी गई है, मस्जिद दरार। इंशाल्लाह लेटर ऑन विल बी गोइंग एट इन डेप्थ अबाउट दिस वन, क्या चीज है ये। अब यहाँ पे ये लोग क्या कहते हैं कि या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो है आप यहाँ पे मस्जिद मतलब नमाज पढ़ें।
नमाज पढ़ें यहाँ पे, बिकॉज मेक दिस प्लेस एज अ ब्लेस्ड प्लेस। एंड रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हैज थॉट, ठीक है, नमाज के बारे में बोल रहे लोग तो मैं नमाज पढ़ूंगा, ओके, मैं नमाज पढ़ूंगा। देन इमीडिएटली इट वाज बीन सेड, आप सल्लल्लाहु मतलब अल्लाह ताला वही नाजिल करते हैं कि आप जो है इस मस्जिद में नमाज नहीं पढ़ेंगे, ये मस्जिद जो है मुनाफिक बनाया है, मुनाफिक के तौर तरीके अलग है, और मुनाफिक का मेन मकसद क्या है, अगर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नमाज यहाँ पढ़ेंगे तो पीपल भी इन पे बिलीव करेंगे, और ये मस्जिद भी नमाज के लिए रेडी हो जाएगी। दे डिडंट वांटेड दैट वन टू हैपन। कौन? अल्लाह सुब्हानहू व तआला, एंड द सेम टाइम द मुस्लिम्स। तो अल्लाह ताला खुद जो है सूरह तौबा आयत नंबर 104 एंड सॉरी 107 एंड 108 नाजिल करते हैं। और मैं तो दैट वाज अ रीजन। अब आयत नंबर 108 में अल्लाह सुब्हानहू व तआला क्या कहते हैं, डू नॉट स्टैंड फॉर प्रेयर विद इन इट, तुम है ना नमाज वहां पे मत पढ़ो, डोंट नो ऑफर नमाज, ओके, कभी भी आप जो है वहां पे नमाज के लिए नहीं ठहरेंगे, यू आर नॉट गोइंग टू स्टैंड ओवर देयर, पहली चीज। दूसरी चीज क्या बोल रहे थे अल्लाह सुब्हानहू व तआला, अ मॉस्क फाउंडेड एंड राइचियस फ्रॉम द फर्स्ट डे इज मोर वर्दी फॉर यू टू स्टैंड फॉर इट। आपके लिए कौन सी चीज बेहतरीन जगह है नमाज पढ़ने के लिए, तकवा पर रखी गई हुई वो मस्जिद है नमाज पढ़ने के लायक, आप खड़ सकते हैं। अब ये तकवा वाली मस्जिद कौन सी है, दिस हियर तकवा वाली मस्जिद का वर्ड यूज हुआ है, ओके, मतलब जो हक पर खड़ी हुई है, दैट इज अगेन कुबा मस्जिद, दैट इज द कुबा मस्जिद। मुफस्सिरीन कहते हैं कि यहाँ पे जो तकवा वाली मस्जिद के बारे में डिस्कस किया गया है वो कुबा मस्जिद है। और इसमें क्या कहा गया है, इसमें ऐसे लोग हैं, ऐसे आदमी हैं जो वो खूब पाक होने वाले हैं, और एट द सेम टाइम पसंदीदा है, अल्लाह ताला खूब पाक होने वालों को पसंद करता है। दे वेर प्योर पीपल। अब दूसरी क्वालिटी जो है, मतलब एक मस्जिद कुबा को क्या नाम दिया गया था, दैट इज अगेन तकवा वाली मस्जिद, पहली चीज। दूसरी चीज अगेन इट इज टॉक्ड अबाउट, अल्लाह ताला अगेन अंसार की तारीफ क्या करते हैं, क्यों उन्हें तकवा वाला मतलब प्योर पीपल कहा जा रहा है, अंसार को, ये अंसार सी है राइट, क्यों मतलब मदीना, पीपल ऑफ मदीना। अब पीपल ऑफ मदीना जो कुबा में है, मतलब कुबा मस्जिद में जो नमाज पढ़ते हैं, तो दीज आर द पीपल ऑफ मदीना। मदीनी लोगों को प्योर पीपल कहा गया है, द पीपल ऑफ प्योरिटी, विच अल्लाह लव्स प्योरिटी, अल्लाह ताला पाक ही पसंद करता है, और अल्लाह ताला पाक लोगों को पसंद करता है। व्हाई द वर्ड हैज कम इनटू पिक्चर, ओके, वाई अल्लाह सुब्हाना ताला जो है इस तरह उन्हें प्रेज करता है, उन्हें तारीफ करता है कि यहाँ के लोग जो है प्यूरिफाइड पीपल है, और अल्लाह ताला प्योर पीपल को पसंद करता है। मेन चीज ये है कि कुबा वाले लोग जो है, द पीपल ऑफ कुबा जो है, हमेशा जो है वॉशरूम जाने के बाद वो अपने आप को धोते थे। ये प्रैक्टिस, मतलब तब तक जो है तहारत के बारे में नहीं था, यहाँ पे दीन इस्लाम नहीं आया है, बिफोर दीन इस्लाम इटसेल्फ जो है ये अपने आप को पाक रखते थे। तो ये प्रैक्टिस उनका क्या था, जब भी वॉशरूम जाते थे वो इधर पानी से धोते थे या अपने आप को वाइप करते थे, मोस्टली पानी से, दे यूज्ड टू क्लीन देमसेल्फ। तो ये जो है हमेशा जो है क्लीन करते थे, अगरचे पानी नहीं है ऐसे सिचुएशन में, दे यूज्ड टू वाइप ऑफ, ओके, वाइप करते थे। सो दैट इज व्हाट इट वाज बीन रिफर्ड, सेइंग दैट जो लोग जो है वजू करते हैं, और एट द सेम टाइम जो है अपने आप को, ये कहाँ से सीखे हैं, फ्रॉम वेयर डिड दे गेट दिस वन, दे गॉट दिस वन एक्चुअली फ्रॉम द पीपल ऑफ जूइश। जूइश लोग क्या करते थे अपने आप को, बिकॉज उनके लिए क्या था, अगर आप देखेंगे जूइश पीपल जो है दे वर मुस्लिम्स एक्चुअली, मूसा अलैहिस्सलाम की पैरवी करते थे, राइट, मूसा अलैहिस्सलाम के व्हाट यू से किताब को फॉलो करते थे। मूसा अलैहिस्सलाम की किताब क्या है, तौरात। तौरात में नमाजों का था, राइट, नमाजों का था, तौरात में पाकी का था, क्योंकि मूसा अलैहिस्सलाम किस चीज के बारे में बोलते थे, अल्लाह एक है, अल्लाह की इबादत करो। ही सेकंड इनविटेशन इज फॉर अल्लाह सुब्हान व तआला, अल्लाह की तरफ ही बुला रहे थे, कौन, मूसा अलैहिस्सलाम। और तौरात दिया गया था, और उसमें पाकी बयान किया गया था, उनके लिए भी वजू था, उनके लिए भी एक अलग तरीके से नमाज थी, उनके लिए भी पाकी था, राइट। तो दिस कुबा वाले जो थे इनके नेबर्स थे, कुबा वालों के नेबर्स कौन थे, थोड़े, लेकिन वो दीज पीपल जूइश पीपल जो है, बनी इसराइल वाले लोग जो है इनके नेबर्स थे। कहते हैं ना कि नेबर्स की चीजों में ये चीज इख्तियार किए थे कि ये भी जो जो है जिस तरह जूइश लोग जो है, बनी इसराइल वो लोग जो है
واشروم کے بعد اپنے آپ کو صاف کرتے تھے، یہ لوگ بھی اسی طرح جو ہے ان کے پاس سے سیکھ کر اپنے آپ کو واش. تو دیٹ واز اے کلچر، دیٹ واز اے تھنگ دیٹ واز دیر ان دا پیپل آف قبا. آپ کو پیپل آف مدینے میں نہیں ہے، پورا کا پورا مدینے میں نہیں ہے، خاص کر پیپل آف قبا میں جو ہے یہ خاص چیز ان میں تھا، دے ویر آلویز کلین. تو دیٹ از وائی اللہ تعالیٰ جو ہے دین اسلام مطلب پہلی مسجد وہیں بنی گئی ہے، اور اللہ تعالیٰ جو ہے وہ مسجد کو تقوی والی مسجد قرار دیا گیا ہے. اب یہ ایٹ دا سیم ٹائم جو ہے وہاں کے لوگوں کو اللہ تعالیٰ جو ہے پریز کرتے ہیں کہ یہ لوگ جو ہے پیوریفائڈ پیپل ہے، یہ لوگ پاک لوگ ہے، پیور پیور پیپل ہے، پاک لوگ ہے، اور اللہ تعالیٰ پاکی پسند کرتا ہے. سبحان اللہ. اس میں ہمارے لیے لیسن کیا ہے؟ اللہ تعالیٰ loves the people who are clean. اللہ loves پاکی. ہم لوگ گھر کی صفائی کر لیتے ہیں، گھر کی صفائی ہو، یہ صاف ہے وہ صاف ہے، بٹ when it comes to our own self, are we clean? Are we clean or not? دیکھیے cleanliness in the sense is what طہارت سے صاف رہنا ضروری ہے، جہاں پہ ہم ہر مومنٹ میں نماز پڑھنے کے لائق ہو. ایسا نہیں ہے کہ ایسے مینو کپڑے پہنے جہاں پہ نماز نہیں پڑھ سکتے، ایسے کپڑے پہنے جہاں پہ نماز نہیں پڑھ سکتے، اپنا جسم بتاتے ہوئے، شارٹس پہنتے ہوئے، یا بیکاز وین اٹ کمس ٹو اپنا اورا کور کرنا بھی ضروری ہے. دیکھیے اورا کور کرنا ضروری نہیں ہے کہ اٹ از اونلی آؤٹ سائڈ، آؤٹ سائڈ ہی بول کے نہیں، ایون ایٹ ہوم آلسو ایک ڈیسنٹ کپڑے پہننا بھی ضروری ہے. بیکاز ہمارے ساتھ محرم ہے، لیکن اس کے ساتھ بیٹا ہو یا بیٹی ہو یا شوہر، شوہر کے ساتھ ہمارے لیے وی کین گو ہیڈ ایٹ اینی ایسپیکٹ، بٹ ہمیشہ تھوڑی رہ سکتے ویسا. وی نیڈ ٹو کور اپ آر اون سیٹ آف سیل. بیکاز بچے جو ہے بڑوں کو دیکھ کے سیکھتے ہیں. اگر ماں جو ہے شارٹس پہنے گی تو اپنے بچوں کو بھی وہی پہنائے گی، اور بچہ وہی سیکھے گا، بچے میں وہ شرم حیا نہیں رہے گا. اگر ماں جو ہے جینس میں ہی رہے گی گھر پہ، if at all she is wearing jeans and shorts اور جینس اینڈ ٹی شرٹس میں ہی ہمیشہ گھر پہ رہے گی، بچہ وہ دیکھے گا تو اولاد بھی وہی جینس اینڈ ٹی شرٹس میں ہی رہے گا، مردوں کے کپڑوں کی طرح they'll start wearing it. اگر پہنانا ہے لانگ فراکس پہنائے. اگر بچہ جو ہے بچپن سے ہی بچوں کے پیروں کو کور کر کے رکھیں گے تو بچوں میں وہ حیا رہتا ہے کہ اس کے بعد بڑے ہونے کے بعد اپنا پیر نہیں بتاتے. دے ڈونٹ فیل کمفرٹیبل کہ تھوڑا پیر بھی دکھے گا، دے ول ناٹ بی کمفرٹیبل. تو میک شیور دیٹ اٹ شوڈ بی آلویز کورڈ. اوکے. دوسری چیز از واٹ کلینینس از اگین ٹاکس اباؤٹ مطلب کلین رہنا. وی شوڈ ناٹ اسمیل، چاہے وہ منہ سے ہو یا جسم سے ہو، بدبو آنا، اسمیل رہے گا، گھر پہ اسمیل ہے، آل دیس تھنگس ہیز ٹو بی کلین. تو گندگی رکھ کے رکھیں گے تو اللہ تعالیٰ پاکی پسند نہیں کرتا. اللہ تعالیٰ خود کہتا ہے نا میں پاکی پسند کرتا ہوں. تو جسم شوڈ بی آلسو good. That is very important. It should not smell again. ٹھیک. بیک ٹو آور سیٹ آف تھنگ. اللہ سبحانہ وتعالیٰ جو ہے اس مسجد کو اتنا امپورٹینس دیا گیا ہے، اس کا بلیسنگ اتنا دیا گیا ہے مسجد قباء کا. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں کہ جو بھی انسان وضو کرتا ہے، اوکے، اپنے گھر پہ وضو کرتا ہے اینڈ دین اس کے بعد 2 رکعت مسجد قباء میں نماز پڑھتا ہے، اس کے لیے ایک کمپلیٹ عمرہ کا ثواب ہے. سبحان اللہ، عمرہ کا ثواب ہے. تو یہ جو چیز ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے ہفتے میں ایک ٹائم جو ہے قباء مسجد جاتے تھے. نارملی جو ہے آن منڈے ہی گوز، نارملی جو ہے آن منڈے ہی گوز قباء مسجد جاتے تھے اور وہاں پہ نماز پڑھتے تھے. سبحان اللہ. دیٹ از وائی وی گو جب بھی ہم لوگ مدینہ جاتے ہیں تو قباء مسجد میں 2 رکعت نفل پڑھتے ہیں، بیکاز 2 رکعت وہاں کی نفل نماز از ایکولنٹ ٹو 1 عمرہ. سبحان اللہ. یہ کیوں اللہ تعالیٰ کہتا ہے؟ ٹو ٹاک اباؤٹ the importance of قباء مسجد. the first مسجد جو بنی گئی ہے that was قباء مسجد. now let us know کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم منڈے آئے تھے. منڈے کہاں پہ تھے؟ قباء مسجد. مطلب قباء مسجد وہاں پہ تھے، اینڈ دین مسجد نہیں بنا گیا تھا پلیس، اینڈ دین اس کے بعد لیٹر آن دے اسٹارٹیڈ میکنگ. اس کے بعد جو ہے جمعے کی نماز جو ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کہاں پہ پڑھے تھے؟ اوکے. دس از اگین اے ڈفرینٹ پلیس جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نماز پڑھے تھے. تھوڑے دن قباء مسجد میں تھے آپ صلی اللہ علیہ وسلم، اور تھرسڈے کے دن جو ہے ہی ہیز انٹرڈ مدینہ the نیکسٹ ڈے. سو ٹیوزڈے سے منڈے آئے تھے آپ صلی اللہ علیہ وسلم، ٹیوزڈے، وینسڈے، تھرسڈے جو ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم قباء مسجد میں تھے اور وہ مسجد بنانے میں ہیلپ کر رہے تھے.
एंड देन उसके बाद पूरा कंप्लीट नहीं हुआ है, आधा किए थे, देन ही हैज पुट अप साहबास टू डू दैट वन, और वहां से वो निकल गए थे। ओके, और मंडे फ्राइडे मॉर्निंग जो है आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्या कहते, फ्राइडे मॉर्निंग जो है कुबा प्लेस से निकल गए थे, और सलातुल जुमा जो है बीच में, मतलब सलातुल जुमा कहाँ पे नमाज पढ़े थे, जब तक जो है मस्जिद नबवी नहीं बनी थी, तो बनु सलमा, ओके, बनु सलमा इज एक्चुअली अ ट्राइब, अ प्लेस जहाँ पे फर्स्ट जुमा खुतबा हुआ था। सुभान अल्लाह। ये खुबा ये जो खुतबा है, इट्स एन अमेजिंग वन। For few important things inshallah we'll try to understand about this khutbah. ये खुतबा जो है, मतलब फर्स्ट खुतबा जो है, that was being recorded, it was being recorded in the sense it was being written by इब्न इशाक। अगर आप देखेंगे सीरा में जो है इब्न इशाक के बारे में बहुत कुछ आता है, बिकॉज बिट्स एंड पीसेस आर बीइंग टेकन बाय इब्न इशाक के बारे में, ठीक है, लेकिन चेन वीक होता है, इसका इसका चेन वीक होता है, बिकॉज कंप्लीटली इट वाज नॉट डिटेल, मतलब इनके पास से कहाँ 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 गया है, मतलब द वी चेन इज रावी जो है कंप्लीट लेवल में नहीं है। ओके, द चेन इज वीक, बट एट द सेम टाइम विल ट्राई टू अंडरस्टैंड, जितना भी इब्न इशाक जो इन्फॉर्मेशन दी है उसके हिसाब से विल ट्राई टू अंडरस्टैंड दिस। पहली चीज हमें ये पता है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो है खुतबा जो है हमेशा छोटा देते थे, छोटा देते थे। ही नेवर यूज्ड टू गो फॉर अ लॉन्ग खुतबा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहते हैं कि फिक में आता है कि जो इंसान जो है छोटा खुतबा जो है छोटा देता है, और नमाज जो है लंबी पढ़ता है। खुतबा छोटा रहता है और नमाज जो है लंबी रहती थी। सो दिस वाज द मामूल ऑफ द फ्राइडे प्रेयर्स। ठीक है, फर्स्ट फ्राइडे प्रेयर के बारे में जो है टू वर्जन्स आते हैं। ओके, टू वर्जन्स आते हैं। फर्स्ट फ्राइडे प्रेयर कहाँ पे हुआ है? इट वाज नॉट इन मस्जिद नबवी, बिकॉज मस्जिद नबवी पे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मस्जिद, मतलब मदीने में एंटर होने के बाद मिडिल ऑफ मदीना जाएंगे तभी तो जो है मस्जिद बनना स्टार्ट करेंगे। तो द फर्स्ट मस्जिद जो किए हैं दैट वाज कुबा मस्जिद। इंट्रोडक्शन स्टार्टिंग फेज में स्टार्ट करे थे। 3 दिन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम थे। मंडे आए थे, ट्यूसडे वेडनेसडे थर्सडे, फॉर 3 days ही वाज देयर कुबा मस्जिद बनने में, एंड देन ऑन फ्राइडे मॉर्निंग ही स्टार्टेड। और कहाँ पे, कौन से ट्राइब, कौन सी जगह जाकर थे? बनु सलमा इब्ने औफ, वो ट्राइब वहां पे थे, और फर्स्ट खुतबा जो है वहां पे होता है। इब्ने कय्यिम जो है द सीरा ऑफ इशाक जो है वहां से लेते हैं, और क्या कहते हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो है मदीना आने आए थे, तो फर्स्ट चीज इज व्हाट ही स्टेड इन कुबा। कुबा में कब स्टे किए थे? मंडे आए थे, तो मंडे ट्यूसडे वेनेसडे थर्सडे 4 दिन जो है वहां पे स्टे किए थे। एंड देन उसके बाद कुबा मस्जिद बन रहे थे। ओके, मस्जिद की शुरुआत हुई थी, एंड देन फ्राइडे जो है मॉर्निंग निकल जाते हैं, और फ्राइडे मॉर्निंग जो है वहां से निकलकर बनु सालिम इब्ने औफ की जगह वहां पे लैंड होते हैं, वहां पहुंचते हैं, और वहां पे जो है मतलब ही विल बी फर्स्ट गोइंग एट विद द फर्स्ट खुतबा। ओके, दिस इज व्हाट इट वाज बीन सेड। इब्ने इशाक और ये भी कहते हैं कि पहला जो खुतबा था, अबू सलमा इब्ने अब्दुल रहमान जो है, मतलब दे वर लिसनिंग ना, ये सब लोग जो है दे वर लिसनिंग अबाउट द खुतबा। जो लोग है एट द सेम टाइम दे वर इवन राइटिंग, पीपल वेर इवन राइटिंग अबाउट दो सेट ऑफ खुतबा एंड ऑल दैट। ठीक है, तो अब खुतबा के बारे में जो है इंशाल्लाह विल ट्राई टू नो इट। इट इज एन अमेजिंग अमेजिंग थिंग। इसको प्लीज समझा करें, बिकॉज ये खुतबा आई शुड से इट इज अगेन वेरी वेरी स्पेशल, बिकॉज आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ से जो है द फर्स्ट खुतबा दैट हैपेंस ओवर देयर। सुभान अल्लाह। ओके, अब यहाँ पे गौर करें, गौर करें, गौर से सुने कि किस तरह आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो है पीपल को एड्रेस करते हैं। हमेशा याद रखें, खुतबा इज ऑलवेज, यहाँ पे जो है नसीहत दी जाती है। खुतबा इज नॉट अबाउट अ स्टोरी, इट डजंट टॉक अबाउट स्टोरी। किस लेवल में द डू पॉइंट्स, टू डू पॉइंट्स, क्या क्या काम करना है, क्या क्या ये तरबियत के हिसाब से आता है, यहाँ पे कमांड्स आते हैं तरबियत के हिसाब से आता है। सो फील दैट आप और मैं आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पहले खुतबे में हैं, उस तरह फील करें। और ये जो मैसेज है, ये मैसेज आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो है हमें बता रहे हैं। इट इज, डोंट टेक दिस वन कि दिस मैसेज इज फॉर द पीपल ऑफ मदीना, मदीना वालों के लिए था, खुद कुबा वालों के लिए था, मदीना में जो है फर्स्ट खुतबा था उनके लिए था, नहीं।
رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے رسول ہے، ان کی بھی ہے، ہمارے رسول ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے ہمارے رسول ہے، کب تک رہیں گے؟ مرتے دم تک رہیں گے، قیامت تک یہی رسول ہمارے ہیں اور ہمارے رہیں گے، اور ہمارے حق میں دعائیں کریں گے۔ تو obviously ہم جب when we say that we love رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، تو definitely there should be a change in our behavior. واٹ ایور سی وہی بولتے ہیں نا، سنت فالو کرتے ہیں اپنی زندگی میں جو ہے، ہر چیز سنت فالو کرنے کی کوشش کرتے ہیں، چاہے اٹھنا ہو یا بیٹھنا ہو یا کھانا ہو یا کس طرح جینا ہو، موسٹلی ول ٹرائی ٹو گو ہیڈ اینڈ ویل ٹرائی ٹو انڈرسٹینڈ اینڈ فالو دیٹ ون. دیٹ از اگین، اب یہ خطبہ یہاں پہ جو دیا گیا ہے، اٹ از اگین ٹو یو، ایڈریسنگ ٹو یو، ایڈریسنگ ٹو می. تو اس طرح لیں گے اس خطبے کو رادر دین کسی اور کے لیے. اوکے، اب یہاں پہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں، دیکھیے، اما بعد، ایوہ الناس، اے لوگوں. اوکے، اب یہاں پہ عربک میں جو ہے دیٹ از بین اگین ٹرانسلیٹڈ ان انگلش ایز فار واٹ فالوز، او یو پیپل، اے لوگوں. یہاں پہ لوگوں کہہ رہے، مومن نہیں بول رہے، اٹ از فار ایوری ون. سینڈ فورتھ فار یور سیلف گڈ ڈیڈس یو نو فار شیور. آپ نے آگے جو ہے نیکیاں بھیجتے جائیں، اپنی زندگی میں جو ہے آگے جو ہے نیکیاں بھیجتے جائے. کیوں؟ فار شیور بائی اللہ دیر از اے پرسن امونگ یو. مطلب ایک ایسا سچویشن بھی آتا ہے، اے پرسن امونگ یو ول بی اسٹک ڈاؤن unconscious and he will leave his sheep without a shepherd, then his Lord will surely say to him. کہ مطلب کیا کرتا ہے، مطلب اللہ تعالیٰ کہتے ہیں، میں مطلب یہ انسان کیا کرتا ہے، مطلب بے ہوش ہو جاتا ہے اور اپنے شیپس کو چھوڑ دیتا ہے. he leaves his sheep without a shepherd. اس کا مطلب کیا ہے؟ اللہ تعالیٰ خود پوچھتے ہیں کہ میں تمہارے مطلب تمہاری امت میں کیا رسول کو نہیں بھیجا ہوں جو تم سے کمیونیکیٹ کیا تھا، بات کیا تھا؟ اور ایٹ دا سیم ٹائم اب اللہ تعالیٰ پوچھتا ہے تمہیں، یہاں پہ موت جب آتی ہے، یہاں پہ غور کرے، جب سٹک ڈاؤن مطلب جب قیامت قائم ہو جاتی ہے، جب موت آتی ہے، تو انسان جو ہے اپنے شیپ کو، شیپرڈس کا سب کچھ چھوڑ چاڑ کے چلے جاتا ہے. ایٹ دیٹ ٹائم آف ٹائم اللہ سبحانہ تعالیٰ ضرور ضرور پوچھے گا، کیا میں تمہارے پاس ایک پیغمبر کو نہیں بھیجا جو آیا ہے اور تم سے بات چیت کر کے تمہیں سب کچھ سکھایا ہے؟ پہلی چیز، کیا تمہیں میں ویلتھ نہیں دکھایا؟ کیا میں تمہیں پیسہ نہیں دیا تھا؟ ایٹ دا سیم ٹائم تمہیں بلیسنگس نہیں دیا؟ تم پہ رحم کیا تھا؟ I have done all these things. Why didn't you send forth for yourself? تم یہ آگے کیوں نہیں بھیجے؟ مطلب یہ جو ورڈز ہے نا، اپنے نیکیاں آگے بھیجیں، کیونکہ یہی نیکیاں جو ہے ہمیں آخرت کے لیے یوز ہوگا. ہمارے جو دنیا میں جو نیکیاں کرتے ہیں نا، جو بھی نیکیاں ہم لوگ کرتے، وہ آگے بھیجے. آگے ان دا سینس اسٹور دیٹ ون ان دا بینک اکاؤنٹ آف اللہ سبحانہ تعالیٰ. اللہ تعالیٰ وہی کہتا ہے کہ کیا میں تمہیں یہ نہیں بھیجا، پیغمبر بھیجا ہوں، پیغمبر تمہیں پورا کچھ سکھایا ہے، کیوں اس کی بات نہیں مانے؟ کیوں نیکیاں نہیں لیے آگے کے لیے، جنت کے لیے؟ تم کیوں آخرت کے لیے کیوں نیکیاں نہیں کمائے؟ دوسری چیز، تمہیں یہ بھی دیا ہوں، ویلتھ بھی دیا ہوں، پیسہ بھی دیا ہوں، تم پیسہ کیوں نہیں لٹائے آخرت کے لیے؟ آخرت سوارے کیوں نہیں سوارے؟ اور تمہیں اتنے سارے فیورز دیا ہوں، اتنے سارے بلیسنگز دیا ہوں، اتنے سارے تمہارے اوپر میں بلیسنگز دیا ہوں، کیوں تمہارے بلیسنگز کو تم جو ہے جتنی بھی نعمتیں تمہیں دیا ہوں، ان نعمتوں کو جو ہے تم آگے کیوں نہیں بھیجے؟ ابھی اولاد ہمارے لیے نعمت ہے، یہ آگے کیسا بنے گا کہ یہ ہمارے لیے صدقے جاریہ کیسا بنے گا؟ جب اولاد کو نیک بنائیں گے، دین کا انٹروڈیوس کریں گے، تو اولاد نیک بنے گا، تو وہ نعمت کو میں اللہ کی راہ میں رکھ رہی ہوں میں. پہلی چیز. دوسری چیز، اگر ہم کہتے ہیں کہ ہماری صحت نعمت ہے، صحت نعمت ہے، تو میری صحت جو ہے صرف ایسے ہی کاموں میں لگا دوں گی یا اللہ کے لیے کچھ نہ کچھ کروں گی میں؟ میری صحت ہے تو میری طاقت ہے، میری قوت ہو، میرے اخلاق ہو، جو بھی اللہ تعالیٰ دیا ہے، یہ سب میرے لیے نعمت ہے. کیا میں آگے پہنچاتی ہوں یا نہیں؟ Am I doing that sort of thing؟ یا صرف روزمرہ کی زندگی، صبح اٹھی ہوں میں، اپنا اپنا خود کا دیکھ رہی ہوں، گھر کا دیکھ رہی ہوں، کھلانا پلانا، یہاں پہ اللہ کا نام و نشان ہی نہیں رکھتے ہیں. صبح میں اٹھنا ہے تو یس اچھے کام میں ہے، ایکسرسائز کرنا از گڈ، گوئنگ فار اے واک یا جم جا رہے ایکسرسائز کرنا از گڈ. کیا اس میں اللہ کو شامل کر رہے ہیں؟ یا اللہ میں صحت مند رہ رہی ہوں بیکاز لائک آئی نیڈ ٹو بی ایکٹیو وین اٹ کمس ٹو نماز ہو، مطلب جو حقوق ہے اس کو ادا کرنا بھی ہے. کیا وہ ریئلائز کرتے ہیں یہ جو حقوق ہے اس کو بہترین وے میں مجھے کرنا ہے؟ ڈو وی ٹیک دن ڈاٹا اسپیکٹس؟ یا لائک مجھے آئی ہیو ٹو بی گڈ
مطلب آئی شوڈ لک بیوٹیفل، میرے بال ہو، میرا چہرہ ہو، میں ڈریسنگ ہو، میں باہر جانے کا آئی نیڈ ٹو بی لائک دس، یا میرا گھر اس طرح رہا. مطلب یہ دنیا کے بیس میں ہی سوچتے ہیں، یا یہ پوری چیزوں کو آخرت کے لیے بھی ہم یوز کرتے ہیں؟ That really matters. That is what he says کہ تم آگے کیا بھیجے ہو. جب یہ سب تمہیں دیا ہوں، تم آگے کیا چیز بھیجے ہو. وہ آدمی کیا کرتا ہے تب جب کچھ بھی لے کے نہیں جاتا نا، کیونکہ صرف دین کے کام میں کچھ نہیں کرتا ہے، یا نماز، عبادت، قرآن کچھ نہیں، بس اپنے دنیا میں ہی دنیا کمانے میں بزی رہتا ہے، بس دنیا میں لٹانے میں، دنیا کمانے میں، دین کو بھول جاتا ہے. نہ نماز، نہ عبادت، نہ کچھ خیر خائی یا رشتہ داری ہو، کچھ بھی نہیں. تو ویسا جب یہ سچویشن میں آتا ہے انسان، جب اللہ تعالیٰ جب پوچھتا ہے یہ باتیں، وہ آدمی رائٹ اینڈ لیفٹ دیکھتا ہے، دائیں بائیں دیکھتا ہے، کوئی بھی نہیں رہتے اس کو، کیونکہ اس کے نیکیاں اس کے ساتھ نہیں تھے، کیونکہ وہ آگے نہیں بھیجا ہے نا، تو نیکیاں اس کے کچھ بھی ساتھ نہیں رہتے. دین سامنے جب دیکھتا ہے، اس کو ہیل فائر دکھائی دیتا ہے. سامنے کیا رہتا ہے؟ آگ، ہیل فائر دکھائی دیتا ہے. اینڈ ایٹ the same time اللہ سبحانہ تعالیٰ whoever is able to shield his face from the fire، مطلب ایک چھوٹا سا، مطلب ایٹ لیسٹ ایک چیریٹی کے جیسا، اگر تھوڑا ٹکڑا کھجور کا ٹکڑا بھی اگر دیتے تھے، تو ایٹ لیسٹ وہ تو بھی شیلڈ جیسا بنتا تھا تمہارے لیے، آگ کے لیے، آگ سے بچنے کے لیے وہ شیلڈ بنتا تھا. وہ شیلڈ کیوں نہیں کیے ہیں؟ چاہے ایک چھوٹا سا کھجور کا ٹکڑا بھی دے سکتے تھے تم چیریٹی میں، صدقے کے جیسا، یا ایک اچھی بات کسی کو کہہ سکتے تھے، ایک اچھی ورڈ، ایک اچھی نصیحت تم بول سکتے تھے، یا کچھ نہ کچھ ایک چھوٹا سا اچھا کام تم کر سکتے تھے. کچھ نہ کچھ کرتے تھے تو تمہیں آخرت میں اس طرح جو ہے آگ کے سامنے نہیں ٹھہرتے تھے. کچھ نہ کچھ تو کرنا چاہیے تھا نا. تم آخرت میں آگ سے بچنے کے لیے وہ شیلڈ کہاں ہے؟ تمہارا شیلڈ کہاں ہے؟ نہ تم دوسروں سے اچھی بات کیے ہو، نہ کچھ اچھی نصیحت دیے ہو، نہ کچھ لوگوں کو سکھائے ہو، یا لوگوں کے ساتھ اچھے تھے، نہ تم جو ہے لیکن ایک کسی کو ایک اچھا کام کیے، بھلا کام کیے، کچھ بھی نہیں ہے. تو شیل کہاں ہے؟ تو وہ شیل کے لیے، آخرت کے لیے جو ہے نیک کامیں جو ہے کرتے جائیں اور آخرت کے لیے جماتے جائیں. تو دیٹ از واٹ اٹ از بین سیٹ کہ جو بھی تم چھوٹا سا نیکی کرو گے، وہ 700 گنا بڑھ جائے گا. 10 سے 700 گنا. اب یہ 10 سے 700 گنا از بیسڈ آن واٹ؟ اگین اٹ از بیسڈ آن یور انار، یہ بولتے ہیں نا، واٹ یو سے، اٹ از بیسڈ اگین آن آر انٹینشن. اوکے، ہماری نیت کیا ہے، ہماری کوشش، ہماری نیت کے حساب سے جو ہے 10 گنا جو ہے وہ 700 لیول میں چلے جاتا ہے. اللہ تعالیٰ آپ پہ رحم کرے اور سلامتی دے. دس از دا فرسٹ خطبہ. کتنا خوفناک ہے نا، کتنا ہلا دینے والا ہے. اللہ تعالیٰ وہی کہتا ہے کہ نیکیاں آپ آگے بھیجتے جائیں. اے انسان، آگے تم نیکیاں بھیجے ہو یا نہیں؟ بھیجتے جاؤ. اگر تم نہیں بھیجو گے تو ہوگا کیا؟ اللہ تعالیٰ تمہیں جب تمہاری موت آ جائے گی، تمہیں پکڑے گا، تمہیں پوچھے گا، میں جو میں پیغمبر بھیجا ہوں، جو سکھایا ہے، ہدایت دیا ہے، میں کتاب بھیجا ہوں، تمہیں پیسہ دیا ہوں، تمہیں اتنے سارے نعمتیں دیا ہوں، تم کرے کیا؟ آگے کیوں نہیں بھیجے؟ تمہارے آگے جو ہے کچھ بھی نہیں ہے. تو آگے صرف آگ ہے. اگر وہ شیلڈ بننا ہے تو کھجور تو کھلا دیتے تھے، کچھ اچھا بات کر لیتے تھے، کچھ نہ کچھ اچھا کام کرتے تھے، تم کچھ نہ کچھ اچھا کرتے تھے تو یہ شیلڈ بن جاتا تھا، آگ سے بچتے تھے. تم تو کچھ نہیں کیے ہیں. سو اٹ از اگین الارمنگ تھنگ فار اس کہ نیکیاں کرتے جائیں، آخرت کے لیے سنوارتے جائیں، نیکیاں کرتے جائیں اور آگے دیتے جائیں. اوکے، اپنے اپنے نیکیاں جو ہے اللہ تعالیٰ کے بینک میں یہ کرتے جائیں. دس از امپورٹینٹ. اب یہاں پہ دا فرسٹ خطبے میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کیا سکھاتے ہیں انسانوں کو، اسپیشلی مسلمس کو، کہ لوگوں کو دیتے جائیں. اوکے، بی جنرس، خیر خواہ بنے، اور ایٹ دا سیم ٹائم لوگوں پہ خرچ کرے، لوگوں کو دیتے جائیں. دیٹ از فرسٹ تھنگ جو کہا گیا ہے. دوسری امپورٹنٹ چیز، آخرت کا ریمائنڈر. آخرت ضرور ضرور آئے گی، آخرت برحق ہے، اور اللہ تعالیٰ کے ملاقات بھی برحق ہے. اللہ تعالیٰ وہی کہتا ہے نا کہ کون سے وہ چیزیں تم آخرت کے لیے کیا تیاری کیے ہو، کیا کیا لے کر آئے ہو، واٹ از دا تھنگ دیٹ یو ہیو ڈن. یہ چیز اللہ تعالیٰ پوچھے گا.
یہ حدیث میں آتا ہے، صحیح بخاری کی حدیث ہے، جو بھی انسان ایٹ لیسٹ ایک سیڈ آف ڈیٹ، ایک چھوٹا سا ڈیٹ بھی اگر دیتا تھا، اگر دے گا تو آگ کے عذاب سے بچ جائے گا. اوکے، آگ سے عذاب سے بچ جائے گا. اگر اتنا غریب ہے، اس کے پاس ایون ایک کھجور بھی نہیں ہے، اگر وہ بھی نہیں ہے تو ایک اچھی بات تو کہہ دو. اگر وہ بھی نہیں ہو رہا ہے تمہیں، یہ بات نہیں ہو رہا ہے، تو ایک اچھا کام تو کر دو. کیونکہ ایک کام جو ہے، کچھ بھی نیکی ہے 10 ہے، اس سے بڑھ کے 700 تک جائے گا. سو دس واز دا فرسٹ خطبہ. چیریٹی، ڈیتھ، اللہ تعالیٰ سے ملاقات، حساب کتاب کا، اور اچھی بات. یہ 4 میجر پوائنٹس تھا جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے خطبے میں کہتے ہیں. نا سیکنڈ خطبہ دیکھیں. اب دیکھیں فرسٹ، دیکھیں سیکنڈ خطبے میں، فرسٹ اینڈ سیکنڈ خطبے میں اگین دیر از اے پاز جہاں پہ دعا کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے، اب یہاں پہ دیکھیں دا سیکنڈ خطبہ واٹ اٹ ٹاکس اباؤٹ. یہاں پہ اگر آپ دیکھیں گے whenever we in مسجد میں کبھی کبھار اگر موقع ملے گا جمعے کے نماز کا، اگر آپ کو موقع ملے گا خطبہ جب سننے کا، ان الحمد للہ الحمد واستعینوا، دیکھیں نعوذ باللہ من، یہ سنتے ہیں نا، ان الحمد للہ الحمد، الحمد للہ مطلب ان بے شک، الحمد للہ سب تعریف اللہ تعالیٰ کے لیے ہے، الحمد میں تعریف کرتا ہوں اس رب العالمین کی. اور نعوذ باللہ مطلب میں پناہ چاہتا ہوں اللہ تعالیٰ سے، میں پناہ مانگتا ہوں کس چیز؟ اللہ تعالیٰ سے. من شروری انفسنا، من شروری مطلب برائیاں کا. کس کی برائی؟ انفسنا مطلب، انفسنا مطلب میرے نفس کے برائیوں سے جو ہے میں پناہ مانگتا ہوں. ومن اور سیئاتی اعمالنا مطلب برے اعمال سے. اللہ تعالیٰ سے ہم کون سی چیز کی دعا مانگ رہے ہیں یہاں پہ؟ ہمارے برائیاں، جو ہمارے اندر کی جو برائیاں ہیں اس سے، اور ایٹ دا سیم ٹائم ہمارے برے اعمال سے جو ہے ہم پناہ مانگ رہے. ٹھیک ہے، اور کیا کہا گیا؟ من یہدی اللہ، من جس کو یہدی اللہ مطلب جس کو اللہ تعالیٰ ہدایت دے دیتا ہے، فلا مدل لہ، فلا تو نہیں، مدل لہ مطلب وہ گمراہ ہو سکے گا. جس کو بھی اللہ تعالیٰ ہدایت دے گا وہ گمراہ نہیں ہوگا، اور جس کو بھی اللہ تعالیٰ گمراہ کرنا چاہا وہ ہدایت نہیں پائے گا. اوکے، اور میں گواہی دیتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ جو ہے نہ ایز دا رائٹ ٹو بی ورشپڈ، اللہ تعالیٰ ہی جو ہے عبادت کے لائق ہے، اینڈ اللہ تعالیٰ کو کوئی پارٹنرز نہیں ہے. اب یہ ہے خطبہ، دیکھیں کتنا امیزنگ، کتنا بہترین خطبہ میں. پہلی چیز اس رب العالمین کی تعریف کیے ہیں، پہلی چیز. دوسری چیز ہم کیا مانگ رہے ہیں؟ از واٹ کے اپنے نفس کے اور اعمال کے برائیوں سے بچا رہے. یا اللہ میرے نفس میں جو برائیاں ہیں اس سے مجھے بچا کے رکھ، میرے نفس کی برائیاں اور میرے اعمال کی برائیوں سے مجھے بچا کے رکھ. تیسری چیز کیا کہتے ہیں کہ جسے اللہ تعالیٰ چاہتا ہے اسے ہدایت دیتا ہے، جسے چاہتا ہے اسے ہدایت نہیں دیتا. رائٹ. اور چوتھی مطلب ایوری تھنگ از ان دا ہینڈس آف اللہ. اس کا مطلب کیا ہے؟ اللہ جس کو چاہتا ہے ہدایت، تو ہدایت کے لیے دعا مانگنا ضروری ہے. رائٹ، ہدایت کے لیے دعا مانگنا ضروری ہے. اور دوسری چیز واٹ اٹ از بین سیڈ، یہاں پہ توحید کے بارے میں کر رہے ہیں کہ میں گواہی دیتی ہوں کہ میں کسی کی عبادت نہیں کروں گی سوائے اللہ کے. اور دوسری چیز کہ کسی کو پارٹنر نہیں بناؤں گی، کسی کے آگے نہیں جاؤں گی، کسی کے آگے جا کے میں سجدہ نہیں کروں گی، کسی اور سے نہیں مانگوں گی، سوائے اللہ کے کسی اور سے ہم لوگ نہیں مانگیں گے. This is another important point that we are talking over here. Okay? اور اس میں پھر اگین اس خطبے میں کیا آتا ہے؟ دا بیسٹ آف اسپیچ از اے بک آف اللہ. بہترین کلام جو ہے وہ اللہ کا کلام ہے، اینڈ دیٹ از دا قرآن شریف. اور ہی whose heart has been beautified with it، جس کا بھی دل جو ہے منور ہو جاتا ہے، روشن ہو جاتا ہے، خوبصورت ہو جاتا ہے بھائی اللہ مطلب جب قرآن پڑھتے ہیں، عبادت کرتے ہیں، اللہ تعالیٰ اسے کیا کرتا ہے؟ دین میں اور زیادہ جو ہے ڈال دیتا ہے. اوکے، he has disbelieved will be successful for he has chosen اللہ. مطلب کیوں یہ جو ہے اس کو سکسیسفل بن رہا ہے یہ انسان؟ بیکاز اللہ تعالیٰ کو چنا ہے. وہ پوری دنیا میں اللہ تعالیٰ کو چنتا ہے، نہ کہ کسی اور کی پیروی کرتا ہے، صرف اللہ تعالیٰ کی پیروی کرتا ہے. اور قرآن شریف از دا بیسٹ اسپیچ. اللہ تعالیٰ کا کلام بہترین کلام ہے، تو اس کی عزت کرنا، اس کا احترام کرنا، اس کو پڑھنا، اس کو سمجھنا، اس پہ عمل کرنا، all those things he'll be doing it. اور نیکسٹ نصیحت، لو واٹ اللہ لوز.
اس چیز کو محبت کرو جو چیز اللہ تعالیٰ محبت کرتا ہے. بہت جگہ اللہ تعالیٰ مینشن کرتا ہے نا، اللہ لفظ محسنین، اللہ لفظ صابرون، اللہ لفظ جو متقین لوگوں کو محبت کرتا ہے. اللہ تعالیٰ کس کس چیز کو 7 پوائنٹس آئی شوڈ سے آئی تھنک میں کبھی شیئر کی ہوں گروپ میں. اللہ لفظ ہوم آل، کس کس کو اللہ تعالیٰ قرآن شریف میں ہی مینشن کرتا ہے. میں ان سب اب متطہرین، اللہ تعالیٰ پاکیزہ لوگوں کو پسند کرتا ہے، رائٹ. تو اللہ تعالیٰ کن کن چیزوں کو پسند کرتا ہے، کن لوگوں کو یا کن گروپس کو پسند کرتا ہے، آپ بھی وہ پسند کرنا شروع کریں، آپ ان جیسا بن جائیں. لو واٹ اللہ لوز، اللہ تعالیٰ جس چیز کو محبت کرتا ہے آپ بھی محبت کریں. پہلی چیز اللہ وتھ آل آف یور ہارٹس، مطلب وہ محبت بھی، لو اللہ وتھ آل یور ہارٹس، محبت بھی ایک ایسا ہونا چاہیے دل سے کریں، آپ شدید دل سے کریں. دیٹ از ویری امپورٹینٹ. Do not become tired of Allah's speech nor of mentioning his name. اللہ تعالیٰ کا ایک خوبی بیان کرتے ہوئے نہ تھکیں، اللہ تعالیٰ کا کلام کے بارے میں بات کرتے ہوئے یا کلام پڑھتے ہوئے ہو، کلام کے بارے میں بات کرتے ہوئے اللہ کی تعریف میں ہو، تھکے مت. اوکے. اور ایٹ دا سیم ٹائم جو ہے اپنا دل جو ہے ہارڈ مت کریں. واٹ ہیپنس از دیٹ، جو انسان اللہ کا ذکر سے غافل ہو جاتا ہے اس کا دل سخت ہو جاتا ہے. تو اس چیز سے بچیں. دل نرم تب ہوتا ہے جب اللہ کا ذکر ہو. اگر فار ایگزامپل کچھ ہوتا ہے، رائٹ، ہمارے روزمرہ کی زندگی میں کچھ نہ کچھ ہوتا ہے. دیکھیں آئی واز ویری لکی، مجھے ایک دم سے بچ گیا تھا، اللہ تعالیٰ بچایا ہے. اٹ از ناٹ میں لکی بنا ہوں، میں بچ گیا ہوں، یہ بہت اچھا بنا ہے، اللہ تعالیٰ مجھے ہدایت دیا. اٹ از ود the reason of ہر کریڈٹ گوز ٹو اللہ تعالیٰ. ہر جگہ ہر جملے میں الحمد للہ اس رب کا شکر. اور ایٹ دا سیم ٹائم جو ہے ہر جگہ اللہ تعالیٰ کو مینشن کرنا از امپورٹینٹ. ہر کریڈٹ گوز ٹو اللہ، اٹ از ناٹ می، میں کچھ ہے ہی نہیں، اللہ تعالیٰ ہدایت دینے سے میں کی ہوں، میں ادروائز آئی کی ناٹ ڈو اٹ. یہ چیز ہیز ٹو بی دیر. ٹھیک ہے. Or amongst everything that Allah created, He chooses something. Allah would call it His Khalil, the best in terms of deeds, His favorite one among the servants. Okay, that will is good. اب یہاں پہ جو ہے بہترین لوگوں کو اللہ تعالیٰ چنا ہے. اللہ would call it his خیرہ، مطلب the best in terms of deeds، مطلب بہترین لوگ جو اچھے کام بہترین کام کرتے ہیں، یہ لوگ اللہ تعالیٰ کے فیوریٹ سرونٹس ہیں، مطلب فیوریٹ لوگ ہیں، بندے ہیں. اوکے. اینڈ ایٹ دا سیم ٹائم وچ از گڈ اینڈ یوزفل ان ٹرم آف اسپیچ، بات چیت میں ہو، ہر چیز میں جو ہے لوگوں کو فائدہ پہنچانے والے، یہ سب اچھے کام کرنے والے ہیں. دیٹ اللہ تعالیٰ لوز دا موسٹ. اللہ تعالیٰ کن کن لوگوں کو محبت زیادہ کرتا ہے؟ لوگوں کو خیرخواہ کرنے والے، لوگوں کا سمجھنے والے، لوگوں کا خیال کرنے والے. آل دس تھنگ از ویری امپورٹینٹ، رائٹ. اور ایٹ دا سیم ٹائم دا نیکسٹ خطبہ میں کیا آتا ہے؟ تو ورشپ اللہ اینڈ ڈو ناٹ ایسوسیٹ اینی ون. اللہ تعالیٰ کی عبادت کریں، اللہ تعالیٰ کے ساتھ کسی کو شریک مت کریں. یہ ہر جگہ آتا ہے. اشہد ان لا الہ الا اللہ، مطلب ہر جگہ ہم اشہد اللہ، ہم ہمیشہ گواہی دیتے کہ اللہ کے آگے کسی کے آگے نہیں رکھیں گے، اللہ کے ساتھ کسی کو بھی نہیں رکھیں گے، نہ اللہ کے آگے کسی کو رکھیں گے. یہ ہمیشہ کا ہمارا شہادت ہے، ایوری ڈے نمازوں میں ہم کرتے ہیں. تو اللہ تعالیٰ کی عبادت کریں اور ایٹ دا سیم ٹائم پارٹنرز مت رکھیں. اللہ تعالیٰ سے ڈریں جس طرح اسے ڈرنا چاہیے. اللہ تعالیٰ ون امپورٹنٹ تھنگ، دیکھیں اللہ تعالیٰ سے محبت کرنا بھی ضروری ہے، بٹ محبت میں تعظیم ہونا ضروری ہے. دیٹ ریسپیکٹ ہیز ٹو بی دیئر. یو کی ناٹ ٹیک اٹ ایز گرانٹیڈ کہ اللہ تو میرا دوست ہے، میرا یار ہے نا، میری مرضی میں کیسا بھی. دیکھیے وی کال اللہ سبحانہ و تعالیٰ وتھ اے ڈفرنٹ وے، لیکن اللہ تو ہمیں یہ دے دے. ہم لوگ یہ نہیں بولتے کہ اللہ آپ ہمیں دیجئے، آپ آئیے جائیے دیجئے. ایسا we will not address اللہ سبحانہ و تعالیٰ. وی ایڈریس اللہ سبحانہ تعالیٰ، یا اللہ مجھے تو دے دے، یا اللہ تو رحمان ہے، تو رحمان ہے. وی ڈونٹ یوز to someone else. We use the word to اللہ تعالیٰ. یا تو رحمان ہے، تو رحیم ہے، یا رب تیری رحمت، تیری، آپ کی رحمت نہیں، تیری رحمت چاہیے. اب this is the closeness that we feel, the closeness, the pain that we feel, and we address it in that way. The most closest way we talk to اللہ تعالیٰ. یا اللہ تو جانتا ہے نا، یا اللہ میری تکلیف کیا ہے، یا رب بس یہ تکلیف دور کر دے. یا رب تو ہی ہے جو راحت دینے والا، تو ہی ہے. اٹ از ود، آپ ہی ہیں اللہ، آپ ہمیں کرنے والے ہیں.
یہ ساؤنڈز از ڈفرینٹ وے. یا رب تو ہی ہے جو ہر تکلیف کو دور کرنے والا ہے، ہر راحت دینے والا. یا رب اٹس یو، تو ہی ہے وہ. سو ہیئر از واٹ لائک اس میں بے ادبی نہیں ہے. اٹ از اگین دا کلوزنس دیٹ وی ریفر اور وی ٹاک ٹو اللہ سبحانہ و تعالیٰ. ٹھیک. دا نیکسٹ امپورٹنٹ تھنگ، جب ہم جملہ کہتے ہیں کہ ہے نا دیکھیں، اٹ شوڈ ناٹ بی دیٹ سارٹ آف لو. محبت چاہیے، محبت میں بھی اگین دے شوڈ بی ریسپیکٹ ان دیٹ محبت. دیٹ از ویری امپورٹنٹ. اٹ کی ناٹ بی لائک ایسی محبت جیسے کہ اگر آپ دیکھیں گے دا ادر ریلیجن میں بھگوان کو ہے نا ایک عجیب وے میں محبت کرتے ہیں ان لوگ. اپنا مطلب ان کے لیے دل دے دینا، یا ایسی محبت جو دیٹ از بدتمیزی کے لیول میں چلے جاتا ہے. تعظیم، ہائیسٹ ریسپیکٹ، ہائیسٹ آنر ہیز ٹو بی دیئر. اس رب کو سے ڈرنا بھی ضروری ہے. محبت کریں، لیکن ایسی محبت ہم نہیں کر سکتے جہاں پہ دنیا والوں کو ہم کرتے ہیں. رائٹ. دیٹ محبت از ڈفرینٹ وتھ ہائیسٹ ریسپیکٹ. اور وہ محبت میں ڈر بھی ہے، ڈر بھی ہے. اللہ تعالیٰ سے ڈرنا بھی چاہیے. آپ یہ نہیں بول سکتے کہ اللہ تعالیٰ سے ڈرنے کی ضرورت نہیں ہے، کچھ بھی نہیں، ہماری مرضی ہے، ہم ڈرنا نہیں چاہیے. اللہ تعالیٰ یس ڈرنا چاہیے. اللہ تعالیٰ کو عزت دینا چاہیے، ہائیسٹ ریسپیکٹ. ڈرنا بھی چاہیے، جس طرح ڈرنے کا حق ہے اس طرح ڈرنا بھی ضروری ہے. دوسری چیز، سنسیئر ٹو اللہ تعالیٰ. اللہ تعالیٰ سے سنسیئر ہونا ضروری ہے، رادر دین لیکن ملاوٹی لیول میں چلو بھائی یہ بھی کر لیں گے وہ بھی کر لیں گے لوگوں کو خوش کرنے کے لیے. بہت سارے لوگ، میں اب یہ ٹرینڈ ہو گیا ہے، میں ان کی بھی عبادت کرتا ہوں، میں یہاں بھی جاتا ہوں، میں مسجد بھی جاتا ہوں، میں مکے کو بھی جاتا ہوں، مدینہ جاتا ہوں، میں جو ہے یہاں پہ گرودوارا بھی جاتا ہوں، میں جو ہے مندر بھی جاتا ہوں، میں سب کرتا ہوں. مطلب دے آر پورٹریٹنگ دیم سیلف ٹو بی اے ویری گڈ اینڈ نائس پیپل، وچ از ناٹ. اینڈ وی شوڈ ناٹ ڈو دیٹ. وی شوڈ ناٹ. سنسیئرٹی ایکسو از امپورٹنٹ. جو بھی کام کرتے ہیں سنسیئرٹی از ویری امپورٹنٹ. ایکسو ہونا بھی ضروری ہے. صرف اللہ تعالیٰ کی عبادت کرنا ہے، کسی اور کو شریک نہیں کرنا ہے. دیٹ وی آر ناٹ گوئنگ ٹو الاؤ. اینڈ ایٹ دا سیم ٹائم جو ہے righteous word will pass your lips. Yes, sincere in the righteous words which pass your lips, and love one another with Allah's spirit. مطلب ایک دوسرے کو محبت کریں، اچھی بات کریں، اچھی جو بھی بات چیت آپ کریں گے وہ اچھی بات کریں گے، اور at the same time کیا کریں گے، ایک دوسرے سے محبت کریں گے. اللہ hates that his commandment should be broken. جو بھی انسان جو ہے اپنے رشتے توڑتے ہیں اللہ تعالیٰ پسند نہیں کرتا. اللہ تعالیٰ جو پرومیسز بریک کرتے ہیں ان کو پسند نہیں کرتا. تو میک شور کہ جو بھی ہم وعدے کرتے ہیں میک شور وہ وعدہ پورا کریں. اف ناٹ انفارم کرتے اٹ از ناٹ پاسبل. رادر دین وعدہ کرنا اینڈ چھوڑ دینا یا توڑ دینا از ناٹ رائٹ تھنگ. پھر اگین اٹ اینڈس دیٹ may the peace, mercy and blessing of Allah be upon you. تو اٹ اینڈس ان دس وے. تو آپ یہ دیکھیں سیکنڈ خطبہ کتنا خوبصورت وے میں اٹ از بینگ ٹاکڈ اباؤٹ. سو دیز آر دا ٹو خطباز جہاں پہ آپ کے لیے اور میرے لیے لیسنس ہے. دا فرسٹ خطبہ از انٹائرلی ڈفرینٹ اینڈ سیکنڈ خطبہ اگر آپ دیکھیں گے اٹ از انٹائرلی ڈفرینٹ. دیر آر سو مچ ڈفرینس ان دا فرسٹ اینڈ دا سیکنڈ خطبہ. تو دیس آر دا ٹو خطبہ جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے انفیکٹ ہم سب کے لیے دیے ہیں. Now let us know the important status of مسجد in Islam. کیوں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے دا مومنٹ انٹر ہوئے ہیں مدینہ، وہ اپنا گھر کے بارے میں تلاش نہیں کیے ہیں، اپنا گھر نہیں بنے ہیں. پہلی چیز واز بلڈنگ دا مسجد. پہلی چیز وہ جو کیے ہیں اس مسجد کے ود ان 5 days اگر آپ دیکھیں گے آپ صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے 2 مسجد جیسا مطلب سٹارٹ کر دیے تھے مسجد بننا. تو why did he do that one? اوکے. تو 3 دیکھیں اگر آپ دیکھیں گے 3 مسجدیں اسپین آف 5 days میں، ایک جو ہے 2 مسجد بنے تھے اینڈ دین اس کے بعد جو ہے مطلب شروعات کر دیے تھے. اوکے. 3rd مسجد شروعات کر دیے تھے مسجد بننا. تو مسجدیں بننا وائی اٹ واز بین گیون سو مچ امپورٹینس. اوکے. دیٹ وی نیڈ ٹو انڈرسٹینڈ. اگر دیکھا جاتا وین اٹ کمس ٹو مدینہ جو ہے بہت سارے مسجدیں ہیں مدینے میں، اسپیشلی دا قبا پلیس میں جو ہے بہت سارے مسجدیں تھے ایٹ دیٹ پوائنٹ آف ٹائم اٹ سیلف. ٹھیک ہے. اب ناؤ لیٹ اس نو دا امپورٹینس آف مسجد ان اسلام، دا اسٹیٹس آف مسجد. مسجد کیوں امپورٹینٹ ہے؟ ہم سب کو مسجد سے محبت ہونا ضروری ہے. وہ محبت بھی بچوں میں کلٹیویٹ کرنا ضروری ہے. اللہ تعالیٰ خود
قرآن شریف میں کہتا ہے کہ لٹرلی مسجد میرا گھر ہے، اینڈ ہی پریزز them ان دا قرآن. قرآن شریف میں خود اللہ تعالیٰ تعریف کرتا ہے اور کہتا ہے کہ مسجد میرا گھر ہے. اب میرے گھروں میں سے ایک گھر ہے، میرا گھر ہے جہاں پہ میری عبادت ہوتی ہے. مسجد از اے پلیس آف علم. مسجد کیا ہے؟ علم حاصل کرنے کی جگہ ہے، جہاں پہ اب یہاں پہ کرنے کا کام کیا ہے؟ مسجد میں ہے جو ہے علم حاصل کر سکتے ہیں یا علم دے سکتے ہیں. دوسرا، مسجد از اے پلیس آف شورا. شورا مطلب کیا ہے؟ مشورہ لینا، لوگوں سے مشورہ لینا، ڈسکشن کرنا، کنسلٹیشن کرنا. مسجد از اگین اے پلیس. مسجد میں جو ہے مشورہ کرتے ہیں، اچھا یہ ہو رہا ہے، یہ ٹھیک ہے. دنیا والے کا مشورہ نہیں ہے، دین والے مشوروں میں جا رہا ہے. ٹھیک ہے. دوسری امپورٹنٹ چیز، وہ زمانے کا دیکھیں آپ، یہ زمانے میں دیکھیں، وہ زمانے میں یہ تھا کہ دیٹ از اے پلیس جہاں پہ سب لوگ ملاقات کرتے ہیں، بات چیت کرتے ہیں. مسجد از اگین اے پلیس جہاں پہ لیکن افیئرس ہو، کچھ بھی سوشلائز ہوتے ہیں لوگ، ایک دوسرے سے ملاقات کرتے ہیں، بات کرتے ہیں. دا سیم ٹائم جو ہے مذاق کرنا ہو، بات چیت ہونا ہو، یہ سب ہوتا تھا. مسجد از اے پلیس آف سیلیبریشن جہاں پہ نکاح ہوتا ہے، رائٹ؟ نکاح ہونے کی جگہ بھی ہے. مور امپورٹنٹ چیز وہ زمانے میں کیا تھا کہ لوگ کا ملاقات کے لیے کہیں پلیس نہیں تھا، بات چیت کرنے کے، کیونکہ ایک گروپ ایک جگہ جمع ہوگی وہیں تو بات کرنا شروع کرتے ہیں، رائٹ؟ تو دیٹ از دا تھنگ. اب اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ آج کے مسجدوں میں جو لوگ بیٹھ جاتے ہیں، مسجدوں پہ بیٹھنا، باتیں کرنا، چلانا، ہنسنا، مذاق، دیز تھنگس وی نیڈ ٹو اوائڈ. مسجد از اگین اے پلیس دیٹ نیڈ ٹو بی کام. مسجد از اے پلیس آف عبادت. مسجد از اے پلیس آف علم حاصل کریں یا دیں، دیٹ از امپورٹنٹ. نہ کہ سب لوگ مل جانا، ہنسی مذاق کرنا. یہ چیزیں وی شوڈ اوائڈ ان مسجد. دوسری امپورٹنٹ چیز مسجد کے بارے میں یہ بھی آتا ہے کہ مسجد میں جو ہے موسٹلی از واٹ، مسجد میں جو ہے از واٹ ایک سارٹ آف خاموشی بھی اختیار کرنا ضروری ہے. دیکھیے سیلیبریشن، نکاح جو ہے، نکاح ہوتا ہے، اوکے، نکاح ہوتا ہے، دیٹ از ان آڈ ٹائم، مطلب نماز کے دوران نہیں ہے. جب لوگ نماز پڑھتے ہیں نکاح نہیں ہوتا ہے، رائٹ؟ اس کے لیے الگ سا جو ہے وقت مقرر کیا گیا ہے. ویئر ایز نماز پڑھنے کے ٹائم جو ہے لوگ بیٹھنا ہو، بات چیت کرنا ہو، دو سیٹ آف تھنگس تھوڑا اوائڈ کریں گے، دیٹ از مور امپورٹنٹ. نیکسٹ چیز امپورٹینس یہ بھی پتا چلتا ہے مسجد کے بارے میں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے سب سے زیادہ مسجد میں رہے رہتے تھے، زون ہاؤس، اپنے گھروں سے بھی زیادہ جو ہے مسجد میں وقت بتاتے تھے. اینڈ مسجد واز اگین، وہ زمانے میں مسجد واز اے پلیس فار علم، قرآن حاصل کرنے، قرآن کی تلاوت کے لیے، اور ایٹ دا سیم ٹائم جو ہے آرمیز بناتے تھے. مسجد سے ہی جو ہے آرمی یوز ٹو گو آؤٹ فار دا وار، جو بھی ہے آرمیز بنایا جاتا تھا. اٹ واز بین ارینجڈ ان سائڈ دا مسجد، اینڈ دین دے وڈ بی گوئنگ آؤٹ فار دیئر، مطلب فار دا ورک، جو بھی کام ریسپانسبلٹی دیا گیا ہے، دو سیٹ آف تھنگ دے ٹو ڈو. So it is again a place where the army is being arranged. اور نیکسٹ امپورٹنٹ تھنگ مسجد میں کیا تھا کہ مسجد میں لوگ سویا کرتے تھے. جب مومنٹ مسلمان بنتے تھے، ان کو گھر نہیں تھا، مسلمان کو اگر گھر نہیں ہے تو ایون سفر سے آتا ہے انسان یا سفر میں رہتا ہے، گھر نہیں رہتا، تو دے یوزڈ ٹو سلیپ ان مسجد. آپ صلی اللہ علیہ وسلم، صحیح بخاری کی صحیح مطلب حدیث ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں کہ مسجد از اے ہاؤس آف ایوری متقی. مسجد کیا ہے؟ گھر ہے. کس کے لیے؟ ہر وہ متقی کے لیے جو اللہ تعالیٰ سے ڈرتا ہو، اللہ کی عبادت کرتا ہو، برائیوں سے بچتا ہو، اس کے لیے جو ہے مسجد کیا ہے؟ ایک گھر ہے. اس کے لیے کیا ہے؟ گھر ہے. اور مسجد اگین اٹ از اے شیلٹر فار دا پیپل. ضرورت پڑا ہے تو وہ انسان سو سکتا ہے. دیٹ از ویری امپورٹینٹ. تو متقی بننا بھی ضروری ہے. اٹ از ناٹ کہ نہ چلو بھائی آج میں گھر میں نہیں سوؤں گی، میں مسجد میں سو جاؤں گی، چلو. اٹ از ناٹ لائک دیٹ. اٹ از اگین فار دا پیپل آف بلیورس، جو عبادت گزار ہے ان کے لیے جو ہے مسجد از اگین اے ہاؤس. اگر آپ دیکھیں گے اعتکاف کرنے والے مسجد میں ہی سوتے ہیں نا. مسافر ہے مسجد میں سوتا ہے. اور جو لوگ باہر سے آتے ہیں، مطلب ڈیلیگیٹس کوئی بھی آتے ہیں، دے سلیپ ان مسجد. سو اگین آف کورس مسجد کیا ہے؟ لٹرلی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یونیورسٹی سیمس بیکم اے یونیورسٹی، اے ہاؤس اینڈ اے مسجد. یہ پورا اگر آپ دیکھیں گے اہل صفا جو ہے، دا پیپل آف صفا، یہ لوگ بھی جو ہے مسجد میں ہی رہا کرتے تھے.
So that is the thing that talks about masjid. अब ये देख अम्मार इब्न यासिर, ओके, अम्मार बिन यासिर जो है, ये एक इंसिडेंट होता है. You'll be knowing about the relationship that it is, Rasulullah sallam has with the people. अम्मार इब्न यासिर अगेन अगर आप देखेंगे ये दोनों के पेरेंट्स जो है शहीद थे. ओके, जब ये मस्जिद बना रहे थे, ओके, दे वर कैरिंग लार्ज ब्रिक्स, बड़े बड़े पत्थर जो है लेकर जा रहे थे. जब वो लेकर जा रहे थे उनके जिस्म में पूरा मट्टी था, ओके, पूरा डस्ट था. एंड अम्मार इब्न यासिर जो है मुश्किल हो रहा था, उनको स्ट्रगल कर रहे थे, मुश्किल से जो है लेकर जा रहे थे. कौन सा ये पत्थर लेके जा रहे थे मस्जिद बनाने के लिए. एट दैट पॉइंट ऑफ टाइम जो है मजाक करते हुए ही वाज टेलिंग, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये लोग जो है दे आर किलिंग मी बाय गिविंग मी 2 stones एंड दे आर ओनली कैरिंग 1 stone. या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये सहाबाज देखो, या अल्लाह, या रसूलुल्लाह सल्लम, ये दो लोग जो है मुझे मार दे रहे, मैं नो, मुझे दो दो स्टोन्स दे रहे, बड़े बड़े 2 स्टोन्स दे रहे, इतना मुश्किल हो रहा है, और वो खुद एक ही स्टोन लेके जा रहे हैं या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम. इसका मतलब क्या है, मजाक करते हुए, मतलब जोवियलनेस, मजाक करते हुए भी, ही वाज टेलिंग दैट वन. सो एट दैट पॉइंट ऑफ टाइम रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुस्कुराते हैं और क्या कहते हैं कि ओ द सन ऑफ उमैया, ए उमैया के औलाद, ए उमैया के, सुमैया के बेटे. अभी सुमैया के बेटे बोल के रिफर करते हैं टू ऑनर हिज मदर. उनके फादर का नाम नहीं लिए हैं, बेटे माँ का नाम लिए हैं. जनरली माँ से नहीं निस्बत करते ना, बाप से करते हैं. यहाँ पे सुमैया, द सन ऑफ सुमैया इसलिए कहा जाता है टू ऑनर हिज मदर, क्योंकि पहले शहीद थे ना. तो टू ऑनर हिज मदर, दे आर नॉट किलिंग यू, वो आपको कत्ल नहीं, मतलब काम करके वो मार रहे नहीं. इनफैक्ट द पीपल हु शैल किल यू विल बी अ फितल बैता. मतलब अब यहाँ पे इनडायरेक्टली रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहते हैं कि आपको कत्ल करने वाले ये लोग नहीं, आपको मारने वाले ये लोग नहीं रहते हैं, वो लोग रहते हैं फित अल बगिया बोल के एक प्लेस जो है, दैट इज अ ग्रुप दैट इज गोइंग टू किल यू. ये लोग नहीं मारेंगे. तो इनडायरेक्टली जो है इसमें दो चीज हमें पता चलता है. जब ये मजाक से बोलते हैं कि या रसूलुल्लाह सल्लम इतना वजन देके ये लोग तो मुझे मार दे रहे हैं, तो पहली चीज, नाम के क्या लिया गया है, ए बेटे ऑफ सुमैया, सुमैया के बेटे. यहाँ पे माँ की इज्जत दिया गया है बिकॉज शी इज द फर्स्ट शहीद. दूसरी चीज कहा, क्या कहा गया है, द लास्ट थिंग जो तुम पीने वाले हो. अब नेक्स्ट थिंग ही सेज, ओए सुमैया के बेटे, पहले व्हाट ही सेज, एवरीथिंग, एवरीवन इज गेटिंग वन रिवॉर्ड एंड यू आर गेटिंग टू. सबको जो है 2 रिवॉर्ड्स मिल रहे हैं, एक रिवॉर्ड मिला क्योंकि एक पत्थर लेके जा रहे, तुम्हारे लिए 2 रिवॉर्ड्स मिलेंगे. 2 रिवॉर्ड्स मिलेंगे, सबके लिए एक मिलेगा, तुम्हारे लिए 2 मिलेंगे, क्योंकि तुम 2 पत्थर लेके जा रहे हो. एंड द लास्ट थिंग यू शैल ड्रिंक इन दिस वर्ल्ड विल बी अ ग्लास ऑफ मिल्क. जो लास्ट चीज जो तुम ये पियोगे, मरने से पहले पियोगे, दैट वुड बी द ग्लास ऑफ मिल्क. अब आइए देखेंगे इनका होता कैसा है इंतकाल. अम्मार जो है, अम्र इब्न यासिर जो है, मजाक में पूछते हैं रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कि या रसूलुल्लाह सल्लम ये. अब बट द रिस्पॉन्स ऑफ रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वाज, he gave a complete detail of him. उनके मदर को भी ऑनर किया गया था. दूसरी चीज, आप एक नहीं 2 लेके जा रहे हैं, आपको डबल रिवॉर्ड है. तीसरी चीज जो है, आपकी मौत जो है मुंह से पहले यू आर गोइंग टू ड्रिंक अ ग्लास ऑफ मिल्क, दैट इज अ इंफॉर्मेशन. ये कब होता है, फितने का जो दौर था ना, शदीद फितने का दौर जो था, उस्मान रज़ी ताला अन्हु के टाइम ही जो है फितने का दौर शुरू होता है. राइट. तो हजरत अली के जमाने में, मतलब उस्मान रज़ी ताला अन्हु का इंतकाल हो जाता है, देन उसके बाद हजरत अली जो है खलीफा बनते हैं. उनके दौर में अम्मार वाज बीन चूजेस एज वन ऑफ द साइड ऑफ अगेंस्ट द फोर्सेस ऑफ, अब रसूलुल्लाह सॉरी हजरत अली रज़ी ताला अन्हु के साथ जो साथ में खड़े हुए थे, दैट वाज अम्मार. और किसके साथ, मतलब किसके अगेंस्ट, मुआविया इब्ने अबू सुफियान, अबू सुफियान का जो बेटा मुआविया है, उनके अगेंस्ट ठहरे थे. दो दे वेर बिलीविंग सुनीस, ओके, ये सब था. तो अब यहाँ पे क्या होता है, एट दिस पॉइंट ऑफ टाइम जो है, इट वाज समथिंग दैट है ना, ही वाज बीन किल्ड बाय द पीपल. झगड़ा होता है, 2 ग्रुप्स बनते हैं, देन उसके बाद फाइट होता है. झगड़े में आई विल नॉट गो इन डिटेल अबाउट वो कौन सा झगड़ा है, क्या है, वी आर नॉट गोइंग टू गो इन डिटेल. तो इस तरह जो है झगड़ा होता है, उस झगड़े में जो है ही डाइज. तो मरने से पहले जो है अम्मार इब्ने यासिर जो है दूध पीते हैं, एंड देन दूध पीकर ही गोज फॉर द बैटल अगेंस्ट द मुआविया जो है उनके साथ. फिर उसके बाद जो है वहीं जो है एरो का शॉट होता है, देन ही डाइज ओवर देयर.
So this is a way that we'll be knowing about Ammar ibn Yasir. The next important thing is about the azan. अजान के बारे में विल ट्राई टू नो द इम्पोर्टेंस ऑफ अजान. अजान है क्या? पहले जो है अजान नहीं था. ओके, पहले जो था अजान वाज नॉट एट ऑल देयर बिफोर. ये हुआ कब था? ओके, लेट अस नो दिस वन. अब नमाज के लिए, अब नमाज तो 5 टाइम्स नमाज कंपलसरी हो गया था, राइट? क्योंकि मिराज के बाद ही जो है मदीना आए थे तो नमाज कंपलसरी हो गया था. अब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पूरे सहाबास को बुलाते हैं और पूछते हैं कि मशवरा लेते हैं. रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का बेहतरीन तरीका, हर चीज में मशवरा लेते हैं. तो सबको बुलाते हैं और पूछते हैं कि अच्छा एक काम करेंगे, अब नमाज के लिए, सलाह के लिए बुलाने के लिए किस तरह करेंगे, हाउ शुड वी डू इट? तो एक आदमी कहते हैं कि एक काम करेंगे, जिस तरह क्रिश्चियंस बेल बजाते हैं, उनका बेल है, बेल बजाते हैं ना, उसी तरह हम लोग बेल बजाएंगे, सो दैट लाइक सब लोग आ जाएंगे. देन रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहते हैं कि बेल्स नहीं बजाएंगे, क्योंकि अगर हम बेल बजाएंगे, एंजल्स डू नॉट एक्कम्पनी, मतलब एंजल्स फरिश्ते नहीं आएंगे. स्पेशली आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहते हैं कि जिस कैरावान में, ओके, जिस कैरावान में बेल होता है, ओके. अब मोस्टली क्या, थोड़े लोग क्या करते हैं, जानवरों को बेल लगा देते हैं. जब जानवर चलता है बेल हिलते रहता है. उसी तरह घंटी, राइट, घंटी हिलते रहता है. उसी तरह जो है कैरावान जाता है तो बेल हिलते रहे. जहां पे भी बेल हिलते रहेगा वहां पे फरिश्ते नहीं आते, राइट? दिस इज द नेक्स्ट इंपॉर्टेंट थिंग दैट वी नीड टू नो. फरिश्ते नहीं आते जहां पे भी बेल बजता है, बेल हिलता है, ओके. उसी तरह जो है सेकंड सेट ऑफ थिंग, इट इज बीन सेड, ग्रुप सेज के एक काम करेंगे, हम जो है सुर बजाएंगे. सुर से जो है इट इज अगेन अ गुड आइडिया दैट वी कैन डू इट. तो उसके लिए भी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहते हैं कि सुर फूकना, दैट डजंट वर्क, वो नहीं करेंगे. नेक्स्ट पीपल, अदर पीपल एक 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 आइडियाज दे रहे थे, तो दैट डिडंट वर्क इट आउट. उसके बाद जो है रात में जो है उस डिस्कशन होता है, उसके बाद सब सो जाते हैं. रात में जो है दो लोग ड्रीम देखते हैं, ख्वाब देखते हैं, उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु और अब्दुल्ला इब्ने जैद. अब्दुल्ला इब्ने जैद जो है ये भी ख्वाब देखते हैं, कि ये दोनों ख्वाब में देखते हैं. द फर्स्ट थिंग जो है, अब्दुल्ला इब्ने जैद जो है पहला ख्वाब देखते हैं. ख्वाब में क्या देखते हैं कि एक आदमी जो है थोड़ी चीजें बेच रहा था. वो चीजों में क्या था, हॉर्न था, बेल थे, ये सब चीजें थे जो जो इन लोग डिस्कशन किए थे ना, वही चीजें दिखाई दे रहे थे ख्वाब में. एंड ही वेंट अप टू हिम एंड सेड, वो आदमी के पास जाता है और कहता है कि कैन आई बी बाई दीज थिंग्स. तो अब वो आदमी पूछता है कि अच्छा ये मैं खरीदूं क्या. वो आदमी पूछता है किस लिए तुम्हें चाहिए. देन अब्दुल्ला इब्ने जैद कहते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु, अब ये ख्वाब में हो रहा है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम चाहते हैं कि लोगों को जब नमाज के लिए बुलाएं तो दे शुड बी समथिंग, मतलब कुछ ना कुछ चीज से हम लोग बुला सके. उनको बुलाने का क्या तरीका करें. द मैन सेड, वो आदमी बोला, शुड आई नॉट टेल यू समथिंग बेटर देन दैट. जो तुम बोल रहे हो कि है ना लोगों को बेल से बजाते हुए, या लोगों को है ना जो ये है ना फूंकते हुए इस तरह बुला रहे, जो बोल रहे ना, इससे भी बेहतर चीज कुछ बोलूं क्या मैं. अब्दुल्ला इब्ने जैद कहते हाँ हाँ जरूर जरूर बोले आप. तो वो आदमी, ख्वाब में हो रहा है ये सब, वो आदमी कहता है कि व्हाई डोंट यू पीपल कॉल फॉर प्रेयर. आप लोग क्यों नमाज के लिए आप लोग इंसान क्यों नहीं बुला सकते. आप लोग खुद डायरेक्टली बुलाए ना, अल्लाह अकबर अल्लाह अकबर. बेसिकली जो है, जो नमाज का जो है पूरा जो नमाज का जो पैटर्न है ना, क्या किस तरह बोलते हैं, पूरा नमाज का वर्डिंग्स भी जो है मतलब ख्वाब में ही वो आदमी सिखा दिया है. मतलब अल्लाह ताला ख्वाब में ही उन्हें सिखा दिया था कि नमाज का वर्डिंग्स क्या रहेंगे, शुरू किस तरह होगा, एंड किस तरह होगा, ये भी उन्हें सिखा दिया गया था अम्मार इब्ने यासिर को. जब अम्मार, सॉरी सॉरी, नॉट अम्मार इब्ने यासिर, इट इज अगेन अब्दुल्ला इब्ने जैद. अब्दुल्ला इब्ने जैद जब उठे थे, देन ही रश टू रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, और ये पूरा ख्वाब बोलते हैं, ख्वाब बोलते हैं. देन रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सुनते हैं और कहते हैं कि अल्हम्दुलिल्लाह, तुम्हारा ख्वाब जो है सच्चा ख्वाब है. इंशाल्लाह आज से जो है विल बी गोइंग अहेड विद दिस वन इटसेल्फ. एंड अब्दुल्ला इब्ने जैद क्या सोच रहे थे कि मुझे मौजन बनाएंगे, मतलब आजा, क्योंकि मुझे ही ख्वाब आया ना, तो मुझे मौजन बनाएंगे. बट रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का प्लान अलग था. व्हाट डिड ही डू, ही कॉल्ड अप बिलाल. फिर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बोलते हैं, ही लुक्स एट बिलाल, ए बिलाल, आए बिलाल आ जाओ अजान देने के लिए. क्यों?
کیونکہ بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا جو آواز ہے وہ لاؤڈسٹ تھا، سب سے زیادہ اونچی آواز تھی، ایٹ دا سیم ٹائم خوبصورت اور اونچی آواز تھی. تو آواز اونچی ہونا واز اے مین تھنگ. اب یہاں پہ دیکھیں، یہاں پہ پوائنٹ ٹو بی نوٹڈ از دیٹ جس کے پاس جو اسکل ہے وہ اسکل یوز کرنا از امپورٹینٹ رادر دین لائک یہ انسان میرا فیوریٹ ہے، میرا پسندیدہ ہے، لیکن دوسرے انسان میں وہ خاصیت ہے، وہ اسکل ہے، تو اس کو وہ اپرچونیٹی دینا از امپورٹینٹ رادر دین یہ میرے قریبی ہے، شی از مائی گڈ فرینڈ ہو، میری بیسٹ ہے، یا لائک اگر میں اس کو نہیں دوں گی یہ فیل ہوگی. اگر آپ اور میں ہم رہتے تھے تو کیا کرتے تھے؟ جو انسان کہتا ہے کہ ہاں مجھے خواب میں یہ آیا تھا، تو آبویسلی وہ خواب میں جو آیا تھا اذاں کا اپرچونیٹی اسی کو دیتے نا. اچھا تم یہ اذاں بولو، بٹ ہی ڈidn't do that one. The wise decision. The wise decision. جس کا کام جس کو دینا چاہیے بیسٹ وے میں کر سکتا ہے. یہاں سے ہی آپ کو پتا چلتا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جو چنتے ہیں لوگوں کو، دا بیسٹ تھنگ، ہر چیز میں سوچ ہے، رینڈملی نہیں کرتے ہیں، ہر چیز میں سوچ ہے، اور اس سوچ میں وزڈم ہے. ایک ریزن ہیز ٹو وائی ہی از ڈوئنگ اٹ. دیر از اے وزڈم، حکمت ہے، ہر چیز میں حکمت کے مبنی ہے ان کے کام میں. سبحان اللہ. ٹھیک ہے، تو ہی کالڈ اپ بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ. اینڈ دین اب اس کے بعد جو ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم عبداللہ ابن زید کو کہتے ہیں کہ اچھا عبداللہ، بلال کو جو ہے اذان سکھاؤ. تو عبداللہ ابن زید جو ہے اذان کا فرسٹ فریز بولتے ہیں اللہ اکبر اللہ اکبر، اور کہتے ہیں کہ زور سے کہو اور لاؤڈلی کہو. تو اس طرح جو ہے اذان کا پورا جو ہے بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو سکھاتے ہیں. یہ جب سنتے ہیں، یہ منظر جب ہو رہا تھا، جب عمر رضی اللہ تعالیٰ سنتے ہیں اس بات کو، ایک دم سے مسجد کی طرف بھاگتے ہیں. اتنا زیادہ فلی مطلب اتنا جلدی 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 بھاگتے ہیں. بھاگ کر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو کہتے ہیں کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، یہی ورڈ جو ہے میں بھی خواب میں دیکھا ہوں، یہی چیزیں میں بھی جو ہے خواب میں دیکھا ہوں. باقی کے لوگ بھی کہنے لگے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہم نے خواب میں دیکھا تھا. لیکن اللہ تعالیٰ پہلا خواب ان کو دکھانا، امیڈیٹلی عبداللہ ابن زید آنا، اور دین آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو کہنا، اٹ از اگین ان آنر ٹو عبداللہ ابن زید. اب اس سے ہمیں پتا کیا چلتا ہے؟ اس سے ہمیں پتا یہ چلتا ہے کہ اللہ تعالیٰ ضروری نہیں ہے، دیکھیں اللہ تعالیٰ عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بہت ساری چیزیں آنر کیا ہے، ہر ایک انسان کو بھی آنر کرتا ہے. ہر ایک انسان میں بھی وہ خاصیت، وہ خوبی، وہ جو شوق اور جد و جہد کے حساب سے everyone are going to get their best چیز from اللہ سبحانہ وتعالیٰ. ایسا نہیں ہے کہ ایک اپنے فیوریٹ کو ہی ہر چیز دیتا ہے، باقی کے لوگ جو کوشش کرتے ہیں ان کے لیے کچھ نہیں ملتا. اللہ تعالیٰ کے پاس جو ہے خزانوں میں ہر ایک انسان کے لیے دینے کے لیے خزانہ. سبحان اللہ. ٹھیک ہے. Now let us know about the houses of Prophet صلی اللہ علیہ وسلم. پروفٹ صلی اللہ علیہ وسلم، آپ صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے 2-3 ہفتے لگاتے ہیں مسجد بنانے کے لیے. اوکے، اب یہ جو مسجد بنا رہے تھے، he started building his houses. مسجد کے قریب ہی جو ہے اپنے گھر بھی بننا سٹارٹ کرتے ہیں. پہلا جو بیوی ان کے آئی تھی، مطلب سودا رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے نکاح کرتے ہیں، کب کرتے ہیں؟ جب ختیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا جو انتقال ہوتا ہے، اس کے بعد جو ہے 1 منتھ میں شادی کرتے ہیں سودا رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے. اس کے بعد جو ہے عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے. تو ان دونوں کا جو گھر ہے، سودا رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، یہ دونوں کا گھر جو ہے مسجد کے ایک دم قریب ہے. اوکے، پہلے وائفس یہ دونوں ہی تھے نا، تو ان کے دونوں کا گھر جو ہے ایک دم مسجد کے ادر ایک دم قریب ہے. اوکے، کنیکٹڈ ٹو دا مسجد ان دا سینس، صرف پردہ ہٹائیں گے تو آگے مطلب مسجد آئے گا. اٹس لائک دیٹ، دیٹ از اے وے. ویئر ایز باقی کے جو بیویاں ہیں دوسرے شادیاں جو کرتے ہیں، ان کے جو بیویوں کے شادی جو گھر ہے، اٹ از اے ڈفرینٹ، مطلب انٹرنس کے پاس ہو، ڈفرینٹ پلیسز میں اٹ از دیر. اینڈ سودا رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو ہے who was an elderly لیڈی جو تھے، تو وہ کیا کرتے تھے اپنا جو ایئر جو نا، تو مطلب اتنا زیادہ محبت کرتے تھے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے، کہ محبت کرتے تھے ایٹ دا سیم ٹائم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو کہتے ہیں کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، I know that you prefer the company of عائشہ. مجھے پتا ہے آپ عائشہ کے ساتھ رہنا پسند کرتے ہیں. پسند ان دا سینس she talks, she gathers information, شیئر کرنا ہو، بہت ذہنی تھے.
आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा का कैसा था, बहुत तेज थे, ज़हनी थे, शी वाज वेरी इंटेलिजेंट और अब्जॉर्ब करने वाले थे, हर इंफॉर्मेशन अब्जॉर्ब करते थे, याद करना हो, अब्जॉर्ब करना हो, सवाल करना हो, एवरीथिंग वाज देयर इन आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा। ऐसा नहीं है कि सौदा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा के पास नहीं है, बट एज्ड के हिसाब से, लेकिन वो टू सम एक्सटेंड एडवाइजर्स देने में हो, सपोर्ट करना हो, एडवाइजर्स देना हो, केयर करना हो, दो सेट ऑफ थिंग्स सौदा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा यूज्ड टू डू। तो व्हाट शी सेड कि मेरा नाइट जो है मैं गिफ्ट कर दूंगी कि आयशा आप जो है आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा के पास रहें। तो दैट इज अ वे जो है रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो है आयशा रज़ियल्लाहु ताला के अन्हा के घर में भी जो है मोस्ट ऑफ द टाइम वो रात गुजारते थे। ठीक है। नाउ we'll go ahead with this word muaqa. Muaqa मतलब the brotherhood between the immigrants and the ansars. अब immigrants कौन है? Immigrants are again the muhajirin और ansars कौन है? मदीने के people, right? Before that one, we will just try to understand about this one, what he talks about. Establishment hijri calendar. पहला calendar नहीं था, अब यहाँ पे जो है calendar comes into picture, right? ये कैलेंडर कब आया था? उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के जमाने में, उनके खलीफा के रूल में जो है इट हैज कम इनटू पिक्चर। व्हाई? व्हाट इज द रीजन बिहाइंड इट? लेट अस अंडरस्टैंड द हिजरी कैलेंडर फर्स्ट। हिजरी कैलेंडर, इस्लामिक कैलेंडर होना बहुत बहुत ज़रूरी था। और ये कब इंट्रोड्यूस हुआ था? 337 637 38। ओके। खलीफा रूल रसूल सॉरी उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु जो खलीफा बने थे एट दैट पॉइंट ऑफ टाइम इट हैज बीन स्टार्टेड। अब नाउ विच ऑल्सो टॉक्स अबाउट वेरी वेरी इंपॉर्टेंट चीज गौर करेंगे आप लोग। इसमें एक खासियत हमें क्या पता चलता है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो है मदीने में आते हैं, मदीने में आने के बाद ही इस्लामिक फाउंडेशन करते हैं और इस्लामिक कम्युनिटी बनाते हैं। सो दैट इज द थिंग दैट वाज बीइंग टेकन इनटू पिक्चर, जहाँ पे द फर्स्ट हिजरत होती है तो वहां से लेंगे। अब यहाँ पे देखेंगे, लेट अस नो द ओरिजिन, मतलब शुरुआत कहाँ से होता है, इसका नीड, इसकी जरूरत कहाँ पड़ती है। साहबा है अबू मूसा अल अशरी। ओके। अबू मूसा अल अशरी क्या कहते हैं? ही राइट्स अ लेटर टू उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु और क्या कहते हैं कि ए उमर, मुझे कंफ्यूजन हो रहा है डेट्स का, क्योंकि हमें जो इन्फॉर्मेशन जब मिलता है कि ये काम आप जो है शाबान में करे, मुझे क्लैरिटी नहीं मिल रहा है कि शाबान मतलब कौन सा शाबान में, क्या पहले वाले साल का शाबान या आने वाले साल का शाबान, किस चीज के बारे में कहते हैं। तो अब ये लेटर में क्या था? लेटर्स हैव रीच्ड अस फ्रॉम द कमांडर्स ऑफ फेथफुल, मतलब लेटर्स आना शुरू हो गए हैं, मतलब लोग डिफरेंट डिफरेंट कमांडर्स जो है हमें लेटर्स लिख रहे हैं, लेटर्स लिख रहे हैं कि डू नॉट नो विच टू बे। अब वो ही समझ में नहीं आ रहा है कि करना क्या है, ये शाबान है, ये पहले वाला साल का शाबान है, या ये मंथ का शाबान है, पता नहीं चल रहा है, कौन सा मंथ का बारे में पता नहीं चल रहा है। तो ईयर साल होना जरूरी है। तो ये वाकया एक्चुअली हैज क्रिएटेड अ थॉट प्रोसेस कि आप कुछ ना कुछ करना जरूरी है। ये प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए उमर इब्न अल खत्ताब रज़ियल्लाहु ताला अन्हु क्या करते हैं, फिर अगेन रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पूरे सहाबास को बुलाते हैं, सहाबास को बुला के फिर अगेन मशवरा लेते हैं कि करेंगे क्या, व्हाट शुड वी डू। तो उसके बाद जो है सबसे मशवरा करने के बाद डिसाइड होता है कि हम लोग जो है कैलेंडर जैसा बनाएंगे। और कैलेंडर का अब यहाँ पे मशवरा, नेक्स्ट मशवरा, अच्छा मशवरे में क्या था कि पहला साल कौन सा रखेंगे। थोड़े लोग कहते हैं कि रमजान रखेंगे, बिकॉज रमजान इज वेरी वेरी स्पेशल मंथ है रमजान। थोड़े लोग कहने लगे कि रमजान, थोड़े कहने लगे कि आमुल फील रखेंगे, जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पैदा हुए ना वो साल रखेंगे। थोड़े कहने लगे कि जो साल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इंतकाल हुआ है वो साल रखेंगे। देन उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु डिसाइड करते हैं कि नहीं, मुहर्रम रखेंगे। क्यों मुहर्रम पहला मंथ रखेंगे? बिकॉज हज कंप्लीट होता है। ओके। हज कंप्लीट होता है पूरा। हज कंप्लीट होने के बाद जो है नया सिरे से इंसान जो है अपनी जिंदगी जीता है। हज में मतलब हज होने के बाद जो है फ्रेश इंसान बन जाता है ना, जो कुछ भी गुनाह नहीं किया है। तो इट इज अगेन इन द मंथ ऑफ मुहर्रम को आर फर्स्ट ईयर रखेंगे। दैट इज व्हाट इट वाज बीन डिसाइडेड। नाउ द नेक्स्ट इंपॉर्टेंट थिंग ये है कि अगर आप देखेंगे हिजरी कैलेंडर का जो है 354 डेज है बेस्ड ऑन मून।
ओके, लूनार एक्लिप्स है, सोलार नहीं है, सोलार सन का है, लूनार इज अगेन मून। मून का कंप्लीशन का देखते हैं तो यूजुअली क्या होता है कि सन का जो इंग्लिश कैलेंडर है उससे कंपेयर करेंगे तो एवरी टाइम 11 डेज घटते रहता है। सोलार ईयर से लूनार ईयर एवरी ईयर 11 डेज कम होता रहता है। ओके, दैट इज व्हाट इट टॉक्स अबाउट। पूरी दुनिया में देखें, एक चीज याद रखें, पूरी दुनिया में जो है दे जस्ट वेट फॉर द हिजरी कैलेंडर, दे वेट फॉर दिस लूनार, एक मतलब लूनार कैलेंडर का देखते हैं कि चांद कब आया। चांद के हिसाब से हमारे डेट्स जिस तरह दूसरों के जो रहते हैं ना उनके हिसाब से नहीं रहता है। हमारा हर चीज जो है दीन इस्लाम के जितने भी इवेंट्स हो, ईद हो, जो भी हो, इज बेस्ड ऑन ये, बेस्ड ऑन मून साइटिंग। चांद दिखा तो रमजान शुरू हुआ है, चांद दिखा तो हज का महीना शुरू हुआ है, चांद दिखा तो दिस इज अ सेलिब्रेशन वी कैन डू। जो चांद दिखा है तो अगेन लाइक यू नो व्हेन इट कम्स टू द कौन सा महीना आ रहा है तो रमजान का जो है, चाहे वो रमजान हो, दुल हिज्जा हो, या द सेम टाइम जो है अराफात का दिन हो, ये कैसा पता चलता है? थ्रू द सन, सॉरी मून। तो चांद से ही हमें पता चलता है कि विच इज द थिंग दैट वी हैज टू फॉलो। So that is the importance. अब these are the months of Ramzan, sorry, इस्लामी कैलेंडर के मुहर्रम, सफर, रबुल अव्वल, रबुल सानी, जमादुल ऊला, जमादुल सानी, रजब, शाबान, रमजान, शव्वाल, जुल्क़ायदा, जुल्हिज्जा। अब देखिए इसमें 4 हुर्मत वाले महीने हैं। इजी वे में आप कैसे याद करेंगे? जुल्क़ायदा, जुल्हिज्जा, मुहर्रम। देखिए 11, 12 एंड 1 ये तीनों साथ में है। जुल्क़ायदा, जुल्हिज्जा और मुहर्रम, उसके बाद रजब। ठीक है, सूरह तौबा में आता है एक्चुअली। अल्लाह ताला जो है 12 महीने दिए हैं, वो 12 महीने में 4 महीने वाले जो है हुर्मत वाले महीने हैं। एक हदीस है, हदीस ऑफ सलाम, अब्दुल्ला इब्ने सलम। ओके, अब्दुल्ला इब्ने सलम जो है ही इज एक्चुअली ए जूइश पर्सन था, रावी थे, एंड देन उसके बाद जो है दीन इस्लाम कबूल कर लेते हैं। और ये क्या कहते हैं कि मैंने सुना था कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब फर्स्ट कुबा आए थे, मैं भागा था रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मुलाकात करने। तो मैं पहला पर्सन था जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जो डायरेक्टली जाकर मिला था। जब मैं चेहरा देखा था उनका, उनका चेहरा कैसा था, इतना रेडिएंट, इतना खूबसूरत था। और वो झूठा इंसान नहीं दिख रहा, एक लायर का नहीं दिख रहा था, एक गलत इंसान नहीं दिख रहे थे। दैट ही वाज सेइंग। और अल्लाह सुब्हानहू तआला जो है नेक लोगों को पहचानने की खासियत कुव्वत देता है। नेक लोगों को पहचानने की कुव्वत देता है, बिकॉज उनका जो दिल है वो प्योर रहता है। तो अब्दुल्ला इब्ने सलम जो है, फर्स्ट थिंग जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास से जो सुने थे, फर्स्ट चीज जो बात किए थे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इज व्हाट, फ्यू इंपॉर्टेंट यहाँ पे दिया गया है, इज व्हाट, स्प्रेड द ग्रीटिंग ऑफ सलाम। सलाम को आम करें, सबको जो है सलाम करते जाएं। तो इससे हमें करने का काम क्या है, व्हाट इज द थिंग, हमारे लिए नसीहत क्या है कि एक दूसरे को सलाम करें। साहबा किस तरह सलाम करते थे पता है? अब सब लोग साथ में जा रहे हैं, सब साथ में जा रहे हैं कहीं, जाते जाते अगर एक दरख्त भी आ जाता है, एक एक दरख्त भी आ जाता है, वो दरख्त में एक दूसरे को नहीं देखते ना, वो दरख्त क्रॉस करते हैं, अगेन एक दूसरे को सलाम करते हैं। दैट इज अ कॉमन चीज, वो लोग सलाम करते हैं। तो मेक श्योर जब सुबह उठे हैं सलाम करें, बात करें, जितना हो सके सलाम को आम करते जाएं। सलाम करने से क्या होगा? अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू, ये दुआ है। अल्लाह ताला की सलामती हो आप पे रहमत हो और आप पे बरकत हो। ठीक है, सलाम को आम करें, दैट इज वेरी इंपॉर्टेंट। दूसरी चीज, देखिए सलाम का अगेन हमें आपको और मुझे करने का क्या है, चाहे फ्रेंड्स को हो या रिलेटिव्स को हो, किसी को भी जब करते हैं ना पूरा सलाम करें। और सलाम करने से क्या होगा, मोहब्बत बढ़ती है। ठीक है, तो सलाम करें। फीड द पीपल, लोगों को खिलाएं, स्पेशली जो जरूरतमंद है। ओके, जो जरूरतमंद है, नीडी है, पुअर है, उनको खाना खिलाएं। दिस इज द सेकंड पॉइंट। तीसरी चीज, लोगों के साथ, खासकर रिश्तेदारों के साथ अच्छा सलूक करें, रिश्तेदारों के साथ अच्छा रहें, अच्छा सलूक करें, उनको हेल्प करें जरूरत पड़ी तो, दिस यू हैव टू डू। चौथी चीज इज व्हाट, जब पूरी दुनिया जब सोती है, आप जो है नमाज पढ़ें। ओके, पूरी दुनिया जब सोती है, आप उठें और जो है आप नमाज पढ़ें। ये जो चीज करता है वो इंसान जन्नत में जाता है। और कैसा जाएगा? सुकून सलामती से जन्नत जाएगा।
विदाउट एनी प्रॉब्लम, विदाउट एनी ये तकलीफें, वो आराम से सुकून से जन्नत जाएगा। सो यहाँ पे कौन सा है, मतलब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कुबा मस्जिद मदीने में आने के बाद फर्स्ट हदीस जो ही टॉक्स अबाउट इज व्हाट दिस वन, दिस इज अ वे ही विल बी टेलिंग। अब ये देखिए अंसार और मुहाजिरीन, अंसार कौन है, हेल्पर्स है, मुहाजिरीन जो है हिजरत करके आए हैं, दे आर कॉल्ड एज माइग्रेंट्स। अब ये दोनों के बीच में मुआखा, मुआखा मतलब एक्चुअली पेयरिंग अप, एक दूसरे को भाई बनाते हैं, ब्रदरहुड के जैसा बनाते हैं। ये होता कैसा है एक्चुअली, जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो आते हैं यहाँ पे देखिए, थोड़े लोग कहते हैं कि 5 मंथ्स के बाद हुआ है, फ्यू सेट ऑफ पीपल कहते हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आने के बाद इमीडिएटली जो है दिस हैज मुआखा जो है ये हो गया है। सो अल्लाह आलम, वी डोंट नो अबाउट दैट वन एग्जैक्टली कब हुआ है। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो है सभी लोगों को बुलाते हैं, किसको बुलाते हैं, द लीडर्स ऑफ ऑल द फैमिली, लीडर्स मतलब जो हेड ऑफ द फैमिली से, उन सबको बुलाते हैं, मक्का के लोगों को भी बुलाते हैं और मदीना के लोगों को भी बुलाते हैं। मक्का और मदीना दोनों लोगों, मक्कन इन द सेंस मुहाजिरीन को बुलाते हैं और अंसार को बुलाते हैं, मिलाकर बिठाते हैं, बिठाकर एक अग्रीमेंट लिखते हैं। एक अग्रीमेंट होता है कि जो है, वो क्यों अग्रीमेंट होता है, मुहाजिरीन की जिंदगी आसान हो जाए, बिकॉज उन लोग अपना घर बार सब चीज छोड़ कर आते हैं ना दीन के लिए। तो ये चीज, ये आसानी पैदा करने के लिए मतलब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में अग्रीमेंट होता है। वो अग्रीमेंट में क्या होता है कि अंसारी फैमिली है, मदीना का हर एक अंसारी फैमिली जो है, वो जो है मुहाजिरीन फैमिली को अडॉप्ट करेगा, अपने घर के दरवाजे उनके लिए खोलेगा, फुल सपोर्ट करेगा, फुल अपने आप मतलब उसको अपना सही का भाई की तरह रखेगा, अपने ओन ब्रदर की तरह ही बिहेव करेगा। तो जितने भी अंसार से और अंसार वर्सेस मुहाजिरीन, इट वाज एग्जैक्टली द नंबर वाज द सेम, राइट। दिस इज द वे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इज डूइंग। ये बेसिकली इसका प्रिंसिपल क्या था, मेन रीजन क्या था, ये दोनों को एक दूसरे को हेल्प करने के लिए, खासकर मुहाजिरीन का ख्याल था, मुहाजिरीन को हेल्प करने वाले बने आप। और मटेरियल चीजों में स्पिरिचुअली एक दूसरे को हेल्प करे, मतलब दीन में भी एक दूसरे को हेल्प करे, और खाने पीने मटेरियल चीजों में भी एक दूसरे को हेल्प करे। तो इस तरह जो है इन दोनों के बीच में बॉन्ड स्ट्रांग रहेगा, तो इस्लाम जो है मजबूत बनेगा। दो अलग अलग सेट ऑफ पीपल में बॉन्ड मोहब्बत बढ़ेगा, तो क्या होगा, इस्लाम में स्ट्रेंथ आएगी, तो इस्लाम जो है स्ट्रांग बनेगा। दिस इज व्हाट अगेन इट टॉक्स अबाउट। अब मुस्लिम्स ऑफ मदीना जो है ऑलरेडी जो है वो इंतजार कर रहे थे कि कब कब जो है मुहाजिरीन लोग आएंगे, हम उनको घर देंगे, हम हर चीज वो देंगे। इतनी मोहब्बत मुहाजिरीन में थी, स्पेशली अंसार में इतनी मोहब्बत थी कि वो लोग कहने लगे कि या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हमारे पास जो है गार्डन्स है, हमारे पास बगीचे हैं, बाग है, आप बाग आधा हमें डिवाइड कर दे, आधा हमें दे दे, आधा जो है मुहाजिरीन भाई को दे दें। ओके। और एट द सेम टाइम ये भी रिक्वेस्ट करते हैं कि या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हर वो चीज आप बांट दें, हर चीज दे दें उनको, दे वे रेडी फॉर ऑल दिस थिंग्स। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रिप्लाई करते हैं, नहीं, एक काम करें, जमीन आपकी रहेगी, लेकिन काम करेंगे मुहाजिरीन, मुहाजिरीन लोग काम करेंगे, जमीन आपकी रहेगी। तो आपका शेयर क्या रहेगा, जमीन रहेगा। मुहाजिरीन का क्या शेयर रहेगा, उनकी मेहनत रहेगी। और ये जो फ्रूट्स जो आते हैं, जो भी फ्रूट्स जो आते हैं, वो आप लोग बांट लें। दैट इज द बेस्ट वे दैट वी कैन डू। जहाँ पे मुहाजिरीन लोग को ये ना फील है, होना चाहिए कि मेहनत नहीं करना है, फ्री में हर चीज मिल रहा है। दूसरी चीज, अंसार को ये फील नहीं होना है कि मुहाजिरीन को हम लोग मुफ्त में चीजें दे रहे हैं, फ्री ऑफ कॉस्ट वी आर डूइंग। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नेवर एवर एनकरेज्ड किसी का ऐसा एहसान लेने का, फ्री ऑफ कॉस्ट एंड ऑल दिस थिंग्स, दैट ही नेवर यूज्ड टू एनकरेज। जब ये लोग आए थे मदीना, मदीना जब एंटर होते हैं, खासकर मुहाजिर मक्का लोग, ये मुसलमान को इतना अच्छा लगता है। मदीना एंटर जब होते हैं लोग, एक फ्रेश एयर, एक अजीब सी खुशबू थी, एक अजीब सा एक फ्रेशनेस महसूस कर रहे थे मुसलमानों को, खासकर क्योंकि वहां पे किस तरह जिल्लत तकलीफें दिया गया था, यहाँ पे सुकून महसूस कर रहे थे। और इतना अल्लाह ताला इतना सुकून दिया था यहाँ पे, कि यहाँ पे जो है उन्हें वो जो तकलीफें हो, जो डर हो, टेरर हो, नमाज पढ़ेंगे तो मारेंगे, नमाज
پڑھیں گے تو یہ کریں گے، نیک کام کرنے نہیں دیتے، وہ سب چیز دور ہوتا ہے۔ یہاں پہ سکون محسوس کر رہے تھے، اور یہاں پہ اتنا سکون محسوس کر رہے تھے کہ یہاں پہ عبادت کے لیے ان کے لیے فریڈم تھا، کوئی روک ٹوک نہیں تھا، اور سیکیورٹی بھی تھا، یہاں پہ کوئی بھی انہیں تکلیف دینے والے لوگ نہیں تھے۔ سو دیٹ واز the most beautiful thing that was happening over here۔ اب ناؤ ایک خاص چیز، ایک موسٹ ویری بیوٹیفل تھنگ ہیپنس اوور ہیئر۔ یہاں پہ مسلمان جو مدینے کے تھے، جب ہارویسٹ ہوتا ہے نا، مطلب گارڈن کا وہ بولتے ہیں نا کہ آپ جو ہے زمین، انصار لوگ زمین دے دیں، اور مہاجرین کیا کریں گے، یہاں پہ جو ہے کام کر کے جو ہے فروٹس یہ کریں گے، وہ آپ لوگ ڈیوائڈ کر لیں۔ اب یہاں پہ جو ہے دا فرسٹ فروٹ، ہارویسٹ کا فروٹ آف دا ایئر جب آتا ہے، تو ہی لوگ جاتے ہیں، مسلمان جو ہے جاتے ہیں، جا کر جو ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو دیتے ہیں۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے وہ فروٹ کو لیتے ہیں۔ دیکھیں ہر جگہ دعا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا معمول کیا تھا، ہر جگہ دعا۔ فروٹ، فرسٹ فروٹ ہی میکس دعا۔ اسی طرح جو ہے مسجد ہے تو پھر اگین ہی میکس دعا۔ اگر آپ دیکھیں گے کوئی ان کو صدقہ دیتے ہیں، صدقہ ان دا سینس دین اسلام کے لیے کچھ نہ کچھ پیسے دینا کرنا، جیسے کہ عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو ہے جنگ تبوک کے لیے بہت سارا گھوڑے، پیسہ دیتے ہیں، گھوڑے بھی دیتے ہیں، پیسہ بھی دیتے ہیں، امیڈیٹلی ہی میڈ، کوئی بھی ایسا کچھ ہیلپ کرتے ہیں فرسٹ ہی میکس دعا۔ حضرت علی جو ہے، اگر آپ دیکھیں گے حضرت علی فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کا جب نکاح ہوتا ہے، نکاح میں جو ہے کپڑے لے کر آتے ہیں حضرت ابوبکر صدیقی اور بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ، یہ لوگ جا کر جب کپڑے لے کر آتے ہیں، جب کپڑا جب لے کر آتے ہیں، مطلب شادی کے جوڑے لے کر آتے ہیں، جوڑے جتنی بھی چیزیں لاتے ہیں، اگین فرسٹ تھنگ ہی میڈ از واز دعا۔ ہر جگہ، ہر جگہ دعا۔ تو آپ کے لیے، میرے لیے کام کیا ہے، ہر دعا کو عام کر دیں۔ دعا ضروری نہیں صرف نماز کے بعد ہی ہمیں دعا کرنا ہے، نماز کے اندر ہی دعا کرنا ہے، دعا جو ہے اپنی زندگی میں شامل کر لیں، سب کے لیے دعا کرتے جائیں۔ دیٹ از امپورٹینٹ، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی عادت ہے وہ، سب کے لیے دعا کرنا۔ ٹھیک ہے، تو اب یہاں پہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کیا کرتے ہیں، فروٹ کو لیتے ہیں اور اپنے ہاتھ پھیلاتے ہیں اور دعا کرتے ہیں، یا اللہ جس طرح ابراہیم علیہ السلام آپ کے بندے ہیں، جس طرح ابراہیم علیہ السلام آپ کے بندے ہیں، آپ کے دوست تھے اور آپ کے پیغمبر ہے، اسی طرح یا اللہ میں بھی آپ کا بندہ ہوں، آپ کا پیغمبر ہوں، اور ایٹ دا سیم ٹائم میں بھی آپ کا دوست ہوں۔ یا اللہ جس طرح ابراہیم علیہ السلام مکے کے لیے دعا کرتے ہیں کہ مکہ امن والا شہر بن جائے، مکے میں سکون والا جگہ بن جائے، مکے میں ہر چیز امن والا بن جائے، ہر چیز خوشیاں بڑھ جائے، اسی طرح یا اللہ میں جو ہے مدینے کے لیے دعا کرتا ہوں۔ یا اللہ جس طرح جو ہے ہی وشڈ فار مکہ، جس طرح ابراہیم علیہ السلام مکے کے لیے جو جو دعائیں کیے ہیں، وہ دعائیں میں مدینے کے لیے کرتا ہوں، اور ٹوائس دا اماؤنٹ فرام یو، اور میں ڈبل وے میں کرتا ہوں۔ یا اللہ میں ٹوائس مطلب اس کا دگنا میں چاہتا ہوں، سکون دگنا آپ کو مدینے میں ملتا ہے، راحت سکون دگنا مدینے میں ملتا ہے کمپیئر ٹو مکہ۔ اسی طرح جو ہے ایون جو ہے پھل ہو، فروٹس ہو، پھل ہو، اینڈ ایوری تھنگ آپ کو مکے میں نہیں اگتا ہے، بٹ مدینے میں اٹ از ڈبل دا تھنگ۔ سبحان اللہ۔ سو ہی ٹوک دا ویری فرسٹ فروٹ آف دا ایئر، اینڈ ایٹ دا سیم ٹائم ایک چھوٹے سے بچے کو دیتے ہیں۔ He handed the fruit to the child with the blessing of a prophet صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے آج بھی جو ہے وہ مدینہ کا پلیس اٹس فل آف بلیسنگز، فل آف بلیسنگز، فل آف رحمت، سکون۔ دیکھیں مکہ ہیز اٹس اون جلال، مکہ ہیز اٹس اون بیوٹیفل تھنگ۔ مکہ میں اللہ تعالیٰ کا گھر ہے، آپ اس کو کمپیئر نہیں کر سکتے، ہم دوسرے کو کمپیئر نہیں کر سکتے، امیجن نہیں کر سکتے، کمپیئر نہیں کر سکتے۔ مکے کے برابر کوئی سٹی بن ہی نہیں سکتا، مکے کے ساتھ کوئی اور سٹی ٹھہر نہیں سکتا۔ دیٹ از دا پلیس جہاں پہ قرآن کی آیتیں نازل ہوئے ہیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پیدا ہوئے ہیں۔ دیٹ از اے پلیس دیٹ واز بین چوزن بائی اللہ سبحانہ وتعالیٰ۔ اور at the same time language, Arabic was a language that was being taken from again that place۔ اسی طرح اگر آپ دیکھیں گے وہاں پہ اللہ کا گھر ہے، the first چیز جو بنا گیا ہے دنیا میں، the first house of Allah was کعبہ۔ کعبہ ہے، اس کی اہمیت عجیب اور الگ ہے، حرمت والا شہر بنا دیا ہے اللہ تعالیٰ کعبہ کو۔ تو کعبہ کا جو مکہ کو کمپیئر نہیں کر سکتے، لیکن مکے کے بعد
اگر حرمت والی جگہ ہے وہ ہے مدینہ. مکے کے بعد اگر حرمت والی جگہ ہے وہ ہے مدینہ. مدینہ خاص بنا ہے بیکاز آف رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. مدینہ خاص بنا ہے بیکاز آف نماز مسجد نبوی. مدینہ خاص بنا ہے بیکاز آف دعاس آف رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. یا اللہ جس طرح تو نے مکے کو حرمت والا شہر بنایا یا رب مدینے کو بھی حرمت والا شہر بنا. یا رب جس طرح مکے کو جو ہے امن والا شہر بنایا ہے یا رب اسی کو بھی اس کو بھی امن والا شہر بنا دے یا رب. تو دیٹ از دا دعا. اینڈ واٹ ہی سیز ابراہیم علیہ السلام کی دعا تھی فار مکہ. اس لیے اللہ تعالیٰ جو ہے مکے کو زبردست وے میں بنایا ہے. اب مدینہ از اے دعا آف رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. سبحان اللہ ہے نا. سو یہاں کا آب و ہوا ہو یہاں کا لوگ ہو لوگ میں محبت زیادہ ہے. اگر دیکھیں گے انصاص the people of Medina are more helpful, they're more kind, more helpful, more generous people. That is کیونکہ اللہ تعالیٰ تعریف کرتا ہے the people of مدینے کے کیونکہ دین اسلام کا فاؤنڈیشن بنا ہے. دین کو پھیلانے کے لیے the people of مدینہ ہیلپ کیے ہیں. مکہ the people of مکہ didn't help. A group of people ہی they were for it. باقی کے پورے جو لوگ جو تھے اگینسٹ تھے اور بے حرمت کامیں کر رہے تھے برے کامیں کر رہے تھے. شراب پینا ہو گالیاں دینا ہو یا اذیت دینا ہو تکلیفیں دینا ہو سب ہو رہا تھا. لیکن یہاں پہ صرف محبت اپنانا محبت کرنا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی عزت کرنا ان کے بات پہ اعتبار کرنا اور ایٹ دا سیم ٹائم جو ہے سپورٹ کرنا اپنی پوری زندگی اپنے آپ کو لٹا دینا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے. ایوری تھنگ نو دا بیسٹ ٹو بیسٹ سپورٹ ہی گاٹ فرام مدینہ. کیوں نہ ہو اس مدینے کو کیوں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم محبت نہیں کرتے رائٹ. اس مدینے کو کیوں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں کہ دیکھیں آپ کے ساتھ میں آؤں گا اور میں یہیں رہوں گا اور ان کو وہیں دفن ہوئے. دیکھیں مکہ جب یہ ہوتا ہے نا مکہ جب یہ ہوتا ہے فتح ہوتا ہے ہونے کے بعد ہی ڈیڈ ہز حج فرسٹ اینڈ لاسٹ ایک ہی حج کیے ہیں. حج کرنے کے بعد ہی گوز بیک. وہ ہے میرا وطن وہ ہے میری جگہ. ہی گوز بیک ٹو مدینہ. ہی ڈنٹ کم ٹو مکہ. مکہ بن گیا ہے میرا جگہ بن گیا ہے تو وہاں پہ نہیں رہے. آئی ایم اگین فرام دا پیپل آف مدینہ. اپنے آپ کو اس طرح محسوس کر کے ان کا انتقال بھی وہیں ہوتا ہے. اللہ سبحانہ تعالیٰ جو ہے when it comes to this one انصار کی تعریف کرتے ہیں. انصار سے بہت زیادہ محبت کسی اور کی محبت آپ کو دکھائی نہیں دیتا. دیکھیں مہاجرین ہیز اے ڈفرینٹ رول. مہاجرین جو ہے دا فرسٹ سیٹ آف پیپل تھے. دیکھیں دین اسلام میں مہاجرین لوگ جو تھے دے آر دا فرسٹ سیٹ آف پیپل. تو مہاجرین لوگ اور انصار کو ایکول نہیں رکھ سکتے ہیں. دے آر آلویز ایٹ دا ایک لیول ہائر. مہاجرین آر دا ایک لیول ہائر بیکاز مہاجرون جو ہے دیز آر دا پیپل جو دا فرسٹ بیچ کے تھے. دوسری چیز سب سے زیادہ تکلیفیں جھیلے ہیں. ہر وہ ظلم ایوری تھنگ دے ویر گوئنگ تھرو آل دیس تھنگز واز ہیپننگ کس پہ مہاجرین. تو مہاجرین لوگ جو ہے دین کا جب فرسٹ بیچ تھا جو دین پھیلانے کا تھا وہ ٹائم میں دیز آر دا پیپل ہو ویر گوئنگ تھرو آل دوز پرابلمس اینڈ ایوری تھنگ. ٹھیک ہے. تو اب یہاں پہ جو ہے سورہ الحشر آیت نمبر 9 میں جو ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم مطلب اللہ سبحانہ تعالیٰ تعریف کرتے ہیں کس کی انصار کی. الذین اب دیکھیں اینڈ as for those who were settled in مدینہ جو لوگ مدینے میں سیٹل ہے اڈاپٹ کیے تھے the faith before them. اوکے مطلب مدینے کے لوگ انصار. دے لو دوز ہو امیگریٹڈ مطلب یہ لوگ جو ہے مطلب مدینے کے لوگ جو ہے جو مہاجرین لوگ آئے تھے مہاجرون لوگ کو محبت کرتے تھے. اینڈ فائنڈ ناٹ اینی وانٹ ان دیئر بیسٹ مطلب ہر وہ چیز محبت سے ہر چیز وہ دے دیتے تھے اپنے آپ کو. لیکن وہ فرسٹ پریفرنس ان کو دیتے تھے کمپیئر ٹو دیم. اپنے آپ سے بھی زیادہ ان کو پریفرنس دیتے تھے. اینڈ ایٹ دا سیم ٹائم جو ہے غریبی ہے تو بھی جو ہے ان کو ہی پریفرنس دیتے تھے اور کنجوس لوگ نہیں تھے. اور ایسے ہی لوگ جو ہے وہ کامیاب ہے. تو یہاں پہ جو ہے ان کی تعریف کیا گیا ہے اینڈ ایٹ دا سیم ٹائم ان کے لیے کامیابی خوشخبری از اے تھنگ دیٹ واز بین گیون. اب یہاں پہ دیکھیں گے مواقع میں جو ہے دا موسٹ امپورٹنٹ تھنگ یہاں پہ پیئرنگ کس کو کیے تھے
मुहाजिर का एक मेल और अंसार का एक मेल, मेल मतलब मर्द आदमी, दिस पेयरिंग जो है इस तरह होता है। तो अब यहाँ पे जो है ये पेयरिंग में क्या था, फुल ब्रदर की तरह, मतलब एक अडॉप्टेड पर्स भाई के जैसा नहीं था, एक ओन ब्रदर की तरह ये बेसिकली था। तो ऐसा जो है आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 100 पेयर्स किए थे, मुहाजिरीन और अंसार के बीच में जो है 100 पेयर्स किए थे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। दूसरी चीज जो है, एक इसमें हिकमत भी था, रैंडम वे में नहीं किए थे। हजरत अबू बकर सिद्दीकी का जो जो मुआखा भाई जो था, ब्रदरहुड भाई जो था, वो खरीजा इब्ने जैद था। खरीजा इब्ने जैद का अगर आप देखेंगे, ही इज अगेन अ रिच पर्सन, अ वेल्दी मैन, अ रिच पर्सन। और देखिए, दोनों का भी, हजरत अबू बकर सिद्दीकी भी रिच पर्सन है, वो भी जो है ही इज अगेन फ्रॉम अ नोबल पर्सन, मतलब अच्छे ट्राइब से, खानदानी ट्राइब से है, ये भी खानदान। अब बिलाल रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को जो है खरीजा इब्ने जैद के साथ नहीं रखे हैं, हिज पार्टनर इज डिफरेंट। तो दोनों को भी सिमिलर, मतलब जो खाने पीने, उनके अखलाक हो, उनका खाना पीना हो, उनका रहन सहन जो है, वैसे सिमिलर पेयरिंग किए हैं। एक अमीर को एक गरीब के साथ वैसा नहीं रखे थे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, सिमिलर स्टेटस वालों को साथ में रखे थे, सो दैट इट बिकम्स इजी फॉर देम। तो उस तरह जो है यहाँ पे पेयरिंग हुआ था। सलमान इब्न फारसी को जो है अब अबू दर्द के दर्दा के साथ जो है पेयर किया गया था। सो दिस इज व्हाट अब्दुल रहमान इब्ने औफ जो है, ये भी अगेन जो है ही इज अगेन अ रिच मैन। ओके, ही इज बनु जोहरा ट्राइब से हैं, ही इज अ वेरी रिच मैन, और खूब देने वाले इंसान थे। तो ये जब मदीना मक्का मदीना आते हैं, तो इनको किससे पेयर किया गया था, इनका जो भाई जो था, मतलब अंसारी भाई कौन था, साद इब्ने अल राबी। साद इब्ने अबी राबी जो थे, ये पर्सन ही सो वेल्दी, इतना पैसे वाले थे। तो व्हाट ही टोल्ड, अच्छा एक काम करेंगे अब्दुल रहमान, मेरे पास बड़ा सा घर है, दो घर है, एक तुम रख लो, एक मैं रख लूंगा। मेरे पास बहुत सारा पैसा है, आधा तुम रख लो, आधा मैं रख लूंगा। मेरे बहुत जमीनें हैं, एक हिस्सा तुम रख लो, एक हिस्सा मैं रखूंगा। मेरे पास दो बीवियां हैं, एक बीवी को मैं तलाक दे दूंगा, उसकी इद्दत के बाद तुम शादी कर लो, एक बीवी को मैं रख लूंगा। ये चीज था, अपनी हर वो चीज दे वर रेडी टू गिव, ये मोहब्बत था। देन अब्दुल रहमान इब्ने औफ जो है, ही मेक्स दुआ कि अल्लाह ताला जो है आपके आपके पैसों में हो, कमाई में हो, फैमिली में, हर चीज में अल्लाह ताला बरकत डाले। और कहते हैं कि मार्केट प्लेस कहाँ है, मुझे मार्केट प्लेस जाऊंगा, मैं मेहनत करूंगा, चीजें लेऊंगा, मेहनत करूंगा, एंड देन उसके जो है अपने लिए ये करूंगा। ही डजंट वांट टू टेक एनीथिंग फ्रॉम हिम। तो क्या किए थे अब्दुल रहमान इब्ने औफ, ही वाज अ गुड बिजनेसमैन। तो बिजनेस किए थे, उसके बाद जो है पैसा इकट्ठा किए थे, उसके बाद जो है अपने लिए हर वो चीज खरीदे थे। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो है एक बार वहां से वन डे वॉकिंग बाय इन फैंसी क्लोथिंग विद परफ्यूम, कौन जा रहे थे, अब्दुल रहमान इब्ने औफ जो है वहां से गुजर रहे थे। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम देखते हैं कि खुशबू में थे। तो खुशबू में जब थे, तो जब पूछते हैं क्या बात है, तुम तो खुशबू में है, इत्र लगाए हुए, क्या खासियत है। देन ही सेज कि मैं जो है शादी कर लिया हूँ, अंसारी औरत से जो है मैंने शादी कर लिया है। तो यहाँ पे जो है, इफ यू जस्ट सी किस तरह जो है मुहाजिरिन लोग में रेस्पेक्ट है, मतलब सेल्फ ऑनर कितना था, अपने खुददारी कितनी थी, और एट द सेम टाइम जो है ईमान पे स्ट्रांग थे। दिस अगेन द क्वालिटी ऑफ द मुहाजिरून। ओके, एंड द अंसार जो है मुहाजिरों का लिए एवरीथिंग दे टू डू, हर वो चीज वो करते थे, इतना ज्यादा करते थे अंसार। मुहाजिरून जो है लोग आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास जाके परेशान होके पूछते हैं, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हम लोग आज तक अपनी जिंदगी में ऐसे लोग नहीं देखे हैं, ऐसे लोग जो नहीं देखे हैं, जो हर तकलीफ में हमारे साथ है, हर चीज हमें बांटते हैं, और हमें हर तकलीफ तकलीफ से दूर करते हैं, हमें हर वो चीज देते हैं, हमारा ख्याल रखते हैं, हमारे कौन सी जरूरत है, वो जरूरत का ख्याल रखते हैं, और हर वो चीज जो है हम उनकी चीजें हमें ज्यादा से ज्यादा देते हैं। मुझे डर है ये क्या हो रहा है, वाई दे आर डूइंग सो मच। उनको इतना डर लग रहा था कि यार रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये क्या हो रहा है। अब ऐसा लग रहा है कि हमारे जो नेकियां हैं पूरे अंसार से ले लेंगे, क्योंकि पूरा इतना ज्यादा ये लोग कर रहे हैं, हम तो कुछ कर ही नहीं पा रहे, हम उनका रिवॉर्ड कुछ भी वापस नहीं दे सकते।
तो दैट इज द थिंग, उनका वरी था. देन ऑल ऑफ द रिवॉर्ड्स फ्रॉम, जो भी हम लोग टॉर्चर किए थे मक्के में, जो भी अपना पैसा, सब चीज अल्लाह ताला के लिए छोड़ कर आए हैं, ये पूरा क्या अंसार को चले जाएगा, क्योंकि इतना ज्यादा उन लोग कर रहे थे. तो इसमें कहने की बात क्या है, ये जेलसी नहीं है, नेकियों में दौड़ लगाना, नेकियों में एक दूसरे से compete करना इज अ एक्सेलेंट चीज. अभी नेकियों में compete कर रहे थे कि ये नेकियां इतने ज्यादा करें या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हम करें क्या. देन रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहते हैं कि नहीं, जो तुम लोग किए हैं आप लोगों का रिवॉर्ड, वो दे विल नॉट गेट ऑल ऑफ योर रिवॉर्ड एज लॉन्ग यू प्रेज देम एंड मेक दुआ फॉर देम. आप सिर्फ दो काम करेंगे, जब तक उनको आपका सबका रिवॉर्ड नहीं आएगा, आपके रिवॉर्ड्स उनको नहीं जाएंगे, जब तक आप उनकी तारीफ नहीं करोगे और उनके लिए दुआ नहीं करोगे. यू हैव योर रिवॉर्ड, दे हैव देयर रिवॉर्ड्स. आपके जो नेकियां जो किए हैं वो आपके लिए है, उनके नेकियां जो किए हैं वो उनके लिए हैं. सो व्हाट द मुहाजिरीन डिड कैन नॉट बी जस्ट टेकन बाय द अंसार. अब यहाँ पे क्या होगा, हो रहा है कि दीज आर द थिंग्स. अब हमारे लिए इसमें अमली पॉइंट क्या है, कि जो लोग, जो इंसान नेकियां करते हैं वो उसके लिए है, किसी और को नेकियां पास नहीं कर सकता. अच्छा, मैं ये नेक काम किया हूँ, चलो भाई मैं नमाज पढ़ा हूँ, इसका सवाब इसको दे दे. किसी को नेकियां नहीं जा सकते हैं. तुम्हारी नेकियां तुम्हारे साथ, उसके नेकियां उसके साथ. अगर कोई आपके लिए कोई हेल्प करते हैं, अगर आप आपके लिए कोई भी खैर खा बन रहे, आपके लिए हेल्प कर रहे, तो करने का काम क्या है, 2 पॉइंट्स. एक, उनकी तारीफ करें, तारीफ इन द सेंस, जजाकल्ला खैर, आप मुझे, मतलब आप मुझे हेल्प किए हैं, जब जरूरत था यू हैव हेल्प मी, मुझे ये चाहिए था, आई वॉज नॉट कीपिंग वेल, अब यू हैव गिवन मी. यहाँ पे शुक्र अदा करें. उनकी तारीफ इज व्हाट, उनका शुक्र अदा करते हुए आप तारीफ करें. दूसरा स्टेप, दुआ करना, उनके हक में दुआ करना. तो दीज आर द टू थिंग्स रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहते हैं, जो आपके लिए हेल्प करते हैं. आपको बहुत सारा हेल्प करना, कुछ भी आपको हेल्प मिलता है, पहली चीज उनके हक में तारीफ करें, मतलब शुक्र अदा करें, तारीफ करें, एंड देन उनके लिए दुआ करें. अब यहाँ पे जो है अल्लाह सुब्हानहू व तआला अगेन ही सेज, ये जो है अल्लाह ताला जो है, इनके लिए ज्यादा इंपॉर्टेंस दिया गया था. ओके, ये जो दोनों भाई भाइयों की तरह थे, ओके, ओन ब्रदर्स की तरह थे ये लोग, हर चीज बांटते थे. लेकिन जंगे बदर में जो है, जंगे बदर में सूरह अनफाल में आ जाता है कि व्हेन इट कम टू दिस वन प्रॉपर्टी, इट कैन नॉट बी शेयर्ड. And those who believe after the, मतलब in immigration के बाद fought with you, they are of you, but those of blood relations are more entitled to inherit your property. मतलब विरासत में एक्चुअली जो आपके जो भाई है, मुआका भाई है, उनसे भी ज्यादा हकदार जो है आपके रिश्तेदार है, आपके खूनी रिश्तेदार है. तो प्रॉपर्टी जो है खूनी, पहले कैसा था कि जब अगरचे अपना एक भाई मर जाएगा, मतलब अंसारी मर जाएगा, अंसार भाई, तो प्रॉपर्टी यूज टू गो टू मुहाजिरीन. मुहाजिरून जो थे, मुहाजिरीन भाई था, उसको जाता था. अब ये जब जंगे बदर के बाद जो है, द रूल हैज बीन चेंज्ड, सेइंग दैट ये जो इनहेरेंट प्रॉपर्टी जो है, मुहाजिरीन को नहीं जाएगा, अंसार की फैमिली में ही जाएगा, उनके फैमिली मेंबर्स, उनके रिश्तेदार, खूनी रिश्तेदार को ही जाएगा. सो दैट इज द थिंग दैट वाज बीन मेड. ठीक है. अब ये देखिए, मुआखा में हम सीखने की पॉइंट्स क्या है, पता क्या चलता है, ये चीज इंपॉर्टेंट क्या है, ये सुन्नत से साबित है, मुआखा करना इज वेरी इंपॉर्टेंट थिंग. दूसरी चीज, मुआखा जो है ये कहाँ पे शुरू हुआ है, मदनी फेज में शुरू हुआ है. कब तक खत्म हुआ है, कॉन्कर ऑफ मक्का, मक्का है ना, उसके बाद भी हुआ था. तो हमें पता कैसा चलता है कि मक्का के बाद भी, ओके, हमें पता कैसा चलता है, ओके, हमें पता कैसा चलता है दैट एट द टाइम ऑफ, यहाँ तक हुआ था, मतलब कॉन्कर ऑफ मक्का तक जो है, दिस वन भाईचारा का जो था ना, ये इट वाज गोइंग ऑन. पहली चीज इज व्हाट, सलमान अल फारसी न अबू दरदा इनका हो, और जाफर इब्ने अबू तालिब जो थे ना, जाफर अबू इब्ने तालिब कहाँ पे थे, सेकंड माइग्रेशन गए, माइग्रेशन को अबिसिनिया गए थे ना, सेकंड टाइम माइग्रेशन में अबिसिनिया जाकर वहीं थे वो, और 7th हिजरी में आते हैं मदीना. तब तक वहीं थे वो, 7th हिजरी में आते. जब 7th हिजरी को जब आते हैं मदीना, तो मदीना जब आते हैं तो उनका मुआखा जो भाई थे वो थे मुआज इब्ने जबल.
معاذ ابن جبل تھے, that was a person who was there. ٹھیک ہے. اسی طرح جو ہے معاویہ ابن ابو سفیان جو ہے when he has accepted Islam, اوکے, ان کے بارے میں بھی آتا ہے جب وہ he accepted Islam, ان کو بھی جو ہے again مواخا brother was being given to him. تو ایون کانکر آف مکہ کے ٹائم میں بھی جو ہے دس بردرہڈ واز دیر ایٹ دیٹ ٹائم. تو مدنی کمپلیٹ فیز میں جو تھا اٹ واز دیر. ٹھیک ہے. یہ سنت ہے, یہ سننا جو ہے وی ہیو ٹو ری ورک آن دس ون, جہاں پہ یہ جو ہے دوسرے کنٹریز کے بھائیوں سے ملاقات کرنا, یہ سب بردرہڈ بنانا ضروری ہے ایک کنٹری اور دوسرے کنٹری کے لوگوں کے بیچ میں. ٹھیک ہے. دا نیکسٹ امپورٹنٹ پوائنٹ ہمیں یہ پتا چلتا ہے کہ دس شوز دیٹ دا سوسائٹی ٹو گرو اپ, ایک سوسائٹی جو ہے گرو ہونے ہو یا ڈیولپ ہونے کے لیے دا موسٹ امپورٹنٹ تھنگ کیا ہے, دا اسٹرینتھ, دا بانڈ بٹوین دا پیپل. جب لوگوں کے بیچ میں بانڈ اسٹرانگ رہے گا, ایک اسٹرانگ ریلیجن بنے گا. تو اس میں ہمارے لیے سیکھ کیا ہے کہ اپنا دین کو اسٹرانگ بنانے کے لیے لوگوں کے ساتھ جو ہے وی نیڈ ٹو ہیو اے گڈ بانڈ ود دا پیپل آف دین, جہاں پہ اسٹرانگ بنے گا یہاں پہ دین. اب ایک دوسرے کو سکھا رہے ہیں یا سمجھا رہے ہیں, واٹ ایور وے, ایک دوسرے کا خیال کرنا, ایک دوسرے کے لیے تڑپنا از ویری امپورٹینٹ, ایک دوسرے کا خیال کرنا, ایک دوسرے کے لیے خیر خواہ بننا از ویری ویری امپورٹینٹ. دیٹ از دا اسٹرانگیسٹ بانڈ. یہ اسٹرانگیسٹ بانڈ از ایکچولی مسلم سوسائٹی کا رہنے کی وجہ سے ہی جو ہے دین چھوٹی سی پلیس مدینے میں اتنا زیادہ پھیلا ہے. And اللہ سبحانہ تعالیٰ جو ہے پیورٹی آف دا ہارٹس آف دا پیپل آف مدینہ, ان کے بارے میں جو ہے 7ویں آسمان سے, وہاں سے ان کے بارے میں تعریف کرتے ہیں. اوکے. نیکسٹ امپورٹنٹ تھنگ, اس سے ہمیں دوسری چیز پتہ چلتی ہے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ جو ہے گریجولی سلولی اینڈ سلولی لاس بنانا اسٹارٹ کرتے ہیں, شریعہ رولس اسٹارٹ ہونا, تھوڑا تھوڑا کر کے اسٹارٹ ہونا شروع ہوتا ہے. کہ مہاجرین لوگ ہیں, ان کے لیے فیملی نہیں ہے, تو ان کے لیے کیا کریں گے, انصارس کو بنائے ہیں, تو انصارس اور مہاجرین جو ہے ایک لیول آف فیملی بن گئے ہیں. دین اس کے بعد جو ہے اگین ون مور رول کیم انٹو پکچر کہ جو ہے when it comes to these things, مطلب inheritance of the property کا inheritance goes to the blood relatives, not to the muhajirin, so ansars. اس طرح it was being talked about. then اس کے بعد جو ہے تھوڑا تھوڑا کر کے ایوری تھنگ گریجولی اٹ واز بین گیون. اب جس طرح جو ہے ہر چیز جو ہے سلولی اٹ واز ہیپننگ. ایون شراب جو تھا دیٹ واز ہیپننگ ان مکہ, وہ بھی جو ہے 4 phases میں تھوڑا تھوڑا کر کے اٹ واز رول آ گیا تھا کہ نو ون آر گوئنگ ٹو گو فار شراب. تو رول آنے کے لیے اٹ واز ایٹ دا اسمالر پیس, تو آہستہ آہستہ تھنگس ور ہیپننگ. اب یہاں پہ اللہ سبحانہ تعالیٰ جو ہے انصار کا رتبہ پتہ چلتا ہے, بیکاز رسول اللہ سبحانہ تعالیٰ جو ہے بہت سارے آیتوں میں جو ہے انصار کی تعریف کرتے ہیں. تو انصار کی تعریف اتنی ہوتی ہے کہ وہ ایمان کا سائن ہے, اٹ از اے سائن آف ایمان, ایمان کا سائن ہے. صحیح بخاری کی حدیث میں آتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ ایمان کا سائن از ٹو لو دا انصارس. انصارس کا محبت جو ہے ایمان کا تقاضا ہے. اسی طرح جو ہے جو لوگ انصارس کو ہیٹ کرتے ہیں وہ منافق ہے, وہ منافق ہے. تو آپ کو اور مجھے ہمیں کرنا کیا ہے, ہر وہ انصار سے محبت کرتا ہے. انصار کون ہے؟ آل دی صحابیز جو انصار تھے ان سب سے محبت کرنا ضروری ہے. اوکے. اور ایٹ دا سیم ٹائم آپ صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں کہ ویئر اف ناٹ فار دا ہجرا I would have considered myself one of you. میں اپنے آپ کو, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں اگر ہجرت کا یہ نہیں رہتا تو میں اپنے آپ کو جو ہے آپ کا ایک پرسن جیسا میں اپنے آپ کو سمجھوں گا. اگر پوری دنیا ایک ڈائریکشن میں جا رہی ہے اور انصار ایک ڈائریکشن میں جا رہے, تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں میں انصار کا ڈائریکشن چوز کروں گا. So that is the love that he has towards انصار. انصار ایک ڈائریکشن میں جا رہے, پوری دنیا ایک ڈائریکشن میں جا رہی ہے, میں دنیا ان لوگوں کو نہیں لوں گا, میں آپ لوگوں کے ساتھ رہوں گا, تو آپ لوگوں کا ڈائریکشن میں جاؤں گا. دیٹ از واٹ یہاں پہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے انصار کی تعریف کرتے ہیں, محبت کرتے ہیں. دوسری چیز, اللہ سبحانہ تعالیٰ جو ہے انصار سے پریز کرتے ہیں, تعریف کرتے ہیں, لیکن ان کی تعریف جو ہے مہاجرون کے بعد ہی آتا ہے. اللہ کے نظر میں مہاجرون آر دا فرسٹ لیول, اس کے بعد ہی انصار آتے ہیں.
ابھی دیکھیں یہاں پہ آیتوں میں اگر آپ دیکھیں گے سورہ توبہ آیت نمبر 100 میں آتا ہے کہ the first people to embrace اسلام، پہلے لوگ جو دین اسلام قبول کرتے ہیں، دین اسلام میں آتے ہیں، وہ ہے مہاجرین، اور اس کے بعد انصار۔ تو کس کا نام لیا گیا ہے؟ پہلے مہاجرین۔ دوسری چیز، اللہ ہیز آلریڈی forgiven the prophet، اب مغفرت دے دے کہ پہلے لوگ جو دین اسلام قبول کرے ہیں وہ مہاجرین کا نام آ رہا ہے۔ اسی طرح جو ہے اللہ جو ہے معاف کر دیا ہے، اللہ ہیز آلریڈی ان کو معاف کر دیا ہے۔ کس کو معاف کر دیا ہے؟ رسولوں کو معاف کر دیا ہے، اور مہاجرین کو معاف کر دیا، اور انصار۔ تو فرسٹ پروفٹ، اس کے بعد مہاجرین کو معاف کر دیا ہوں میں، اور اس کے بعد انصار۔ سورہ توبہ آیت نمبر 117 میں آتا ہے۔ اینڈ ایون ان دا ہائیسٹ پریز ٹو دا انصار ان دا ورس، سورہ حجر میں بھی آتا ہے، اللہ جو ہے مہاجرین کی تعریف کرتے ہیں پہلے، اینڈ دین اس کے بعد جو ہے انصار کی تعریف کرتے ہیں۔ So Alhamdulillah, till here we have finished with our the most important topic تھا یہ that is مواقع مطلب brotherhood between the مہاجرون and انصار۔ الحمدللہ آپ یہ بھی سیکھے ہیں یہ رشتے سے ہوتا کیا ہے، بیکاز اسٹرانگ بانڈ بنتا ہے۔ تو مدینے میں اسٹرانگ بانڈ بن گیا ہے، ایک بھائی چارہ کا ہو گیا ہے سچویشن، اینڈ ایٹ دا سیم ٹائم جو ہے مہاجرین جو ہے ہیپی ہونا ہو گئے ہیں، مطلب بے گھر محسوس نہیں کرتے، اپنے گھر والے جیسا محسوس کرتے ہیں، اینڈ کھانے پینے کا ایشو نہیں تھا، ان کے پاس کمائی نہیں تھی، وہ بھی دور ہو گیا تھا، کمانے لگے ہیں۔ تو ایوری تھنگ ہیپننگ، سو کمفرٹ سیٹلنگ دا پیپل، لوگوں کو سیٹل کر دیے تھے۔ اینڈ دین ناؤ دا کانسٹیٹیوشن آف مدینہ، اب مدینے میں جو ہے ایک لا پاس کرتے ہیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ایک لا بناتے ہیں کہ مدینے میں جو لوگ ہے کس طرح رہیں گے، کیا ہوگا، کس طرح اٹ ول موو آن۔ سو دس از دا موسٹ امپورٹینٹ تھنگ دیٹ ہیپنس۔ دیکھیے کس طرح خوبصورت وے میں جو ایک ہر ایک کنٹری کے لیے دس از ویری امپورٹینٹ۔ وی ہیو کانسٹیٹیوشن آف انڈیا میں بھی کانسٹیٹیوشن ہے، وی ہیو اے کانسٹیٹیوشن دیٹ از اے رول بک، اٹ از اے رول بک، ڈوز اینڈ ڈونٹس دیٹ یو ہیو ٹو ڈو۔ اسی طرح دا کانسٹیٹیوشن آف مدینہ، مدینے میں بھی اب رول بک بنانے والے ہیں۔ وہ رول بک کیا ہے، واٹ اٹ ٹاکس اباؤٹ، اس میں کون کون لوگ شامل ہیں، اینڈ ہاؤ اٹ ول موو آن، انشاءاللہ ان our next class we'll discuss۔ ٹھیک ہے، we'll end our class۔ سبحانک اللہم بحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک ونتوب الیک۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔